Salam मेरे अजीज listeners, welcome back to my channel. Today is the episode 2 of the novel मेरा नामो निशा मिले by अना इलियास. So let's start. वो तीनों इस वक्त दारिम के घर मौजूद थे. वो इन्हें लिए घर के पिछले जानिब बने लॉन की तरफ आया. एक एक चीज़ से इंतहाई खूबसूरती टपक रही थी. आपके पेरेंट्स घर पे नहीं? वलिया को घर में बेहद खामोशी लगी. नहीं, वो दोनों अपने अपने काम में बिजी होते हैं. मम्मी तो सोशल वर्कर हैं और मेरे फादर का अपना बिजनेस है, तो वो दोनों इस वक्त अपने ऑफिस में ही होते हैं. वो तफसील से वलिया को बता रहा था. जी जनाब, तो ये मेरा लॉन है, सब अरेंजमेंट यहीं पर होगा. मैं चाह रहा था एक चॉकलेट फाउंटेन यहाँ पर अरेंज किया जाए और सैलड का टेबल अलग से यहाँ सेट हो. दारिम ने दो मुख्तलिफ जगहों की जानिब इशारा किया. वलिया खामोशी से सारी जगह का जायज़ा ले रही थी. फिर एक जानिब जहाँ वाइट ट्यूलिप लगा था उस तरफ बढ़ी. चॉकलेट फाउंटेन अगर यहाँ सेट करें तो क्या ख्याल है? क्योंकि आप जिस जानिब कह रहे हैं वहाँ बैकग्राउंड में सब डार्क कलर्स के फूल हैं और चॉकलेट का कलर भी डार्क है, तो वो बैकग्राउंड दब जाएगा. वाइट ट्यूलिप्स के ऊपर वाइट लाइट्स लगा दें और सामने चॉकलेट फाउंटेन नस्ब करवा दें तो दोनों एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करेंगे. और सैलड बार को अगर इस लॉन अम्ब्रेला के नीचे अरेंज कर दें तो बड़ा ट्रेडिशनल सा बार का लुक आएगा. उसने सामने ही एक जानिब मौजूद लॉन अम्ब्रेला को देख कर कहा. वंडरफुल आइडिया, क्या ख्याल है शहजाद? दारिम ने उसकी सोच को सराहा और साथ ही शहजाद को शामिल गुफ्तगू किया. बाजी बेहतर जानती हैं, यकीनन सही कह रही हैं. शहजाद ने उसकी हाँ में हाँ मिलाई. आप में तो इवेंट्स को डेकोरेट करने की सेंस भी मौजूद है, दारिम ने साफ गोई से कहा. चलें, ये तो डन हो गया. और मेन्यू की लिस्ट आपके पास मौजूद है ना? दारिम के सवाल पर उसने उस बात में सर हिलाया. चलें फिर, आइए थोड़ी सी आप दोनों की खातिर मदारत करें. दारिम की बात पर उसने सहूलत से इनकार किया. नहीं प्लीज़, आप अब हमें घर भिजवा दें. वैसे भी चाय तो आपके ऑफिस में पी ली थी और मैं खाने पीने की इतनी शौकीन नहीं, सो प्लीज़ अब आप हमें भिजवा दें. वलिया ने रात के साए गहरे होते देखे तो कहा, प्लीज़ इस तरह अच्छा नहीं लगता. नहीं सर, बाजी ठीक कह रही हैं, बस हम चलते हैं. शहजाद ने भी सहूलत से मना किया. चलो फिर मैं छोड़ आता हूँ. दारिम मान ही गया. नहीं प्लीज़, आप ड्राइवर से कहकर हमें भिजवा दें. अब आप कहाँ हमें इतनी दूर छोड़ने जाएंगे? वलिया की बात पर वो होले से मुस्कुराया. अब इसे क्या बताता, कुछ देर मज़ीद उसकी हमराही के ख्याल से ही तो वो ये सब कह रहा है. इट्स ओके, आप आइए प्लीज़. दारिम के कतियत भरे अंदाज पर वो अब खामोश हो गई. आपा, क्या उनका घर उनके फार्म हाउस की तरह ही खूबसूरत और बड़ा है? रात में वो और यमुना चपलेटी बातें कर रही थी. तब यकदम यमुना ने पूछा. वो दारिम के बारे में सब कुछ यमुना और माँ को बता चुकी थी. नहीं मेरी जान, इतना बड़ा तो नहीं है, मगर हाँ काफ़ी बड़ा और खूबसूरत है. वलिया ने सादे से लहजे में बताया. उसका इश्तियाक देखकर वो मुस्कुराते हुए उसके बालों में धीरे से उंगलियां फेर रही थी. वो और यमुना एक ही कमरे में सोती थीं, जबकि सायरा के पास मुस्तफ़ा होता था. आपा, अल्लाह ने इतनी नाइंसाफ़ी वाली तकसीम क्यों कर रखी है? अब के यमुना के लहजे में मायूसी ही थी. ऐसे नहीं कहते. देखो मेरी शहजादी, जैसे टीचर के लिए सब स्टूडेंट बराबर होते हैं, मगर इम्तिहान में जब हम सवालों के जवाब लिखते हैं तो हर स्टूडेंट के एक जैसे नंबर नहीं आते. क्या तब हम उस्ताद से जाकर लड़ते हैं कि उसके नंबर ज़्यादा क्यों और मेरे कम क्यों? इसीलिए ना कि हम जानते हैं कि हो सकता है हमने जो जवाब लिखा हो वो उस्ताद के मयार पर उस तरह पूरा ना उतर सका हो जैसे दूसरे स्टूडेंट का हो. तो फिर अल्लाह ही बेहतर जानता है कि उसने ये तकसीम क्यों और किस लिए कर रखी है. बस ये याद रखो कि कुछ लोगों को अल्लाह देकर आजमाता है कि वो उसकी दी गई नेमतों और पैसों का इस्तेमाल कैसे करते हैं, जबकि कुछ को ना देकर आजमाता है कि वो अपने मयार की ज़िंदगी हासिल करने के लिए सही रास्ते का इंतखाब करते हैं या गलत का. समझ रही हो ना? वलिया की पूछने पर यमुना ने इस्बात में सर हिलाया. बस ये याद रखना है कि हम अल्लाह के बताए रास्ते के मुताबिक जद्दोजहद करें. अगर ये जद्दोजहद ज़िंदगी से निकल जाए ना, तो यमुना हमारी ज़िंदगियों में बेसुकूनी बढ़ जाए. बड़े और अमीर लोगों में बेसुकूनी इसीलिए ज़्यादा होती है
کہ ان کے پاس سب ہوتا ہے، کوئی مقصد اور اس کا اصول ایسا نہیں ہوتا جس کے لیے انہیں محنت کرنی پڑے، تو بس وہ اپنا پیسہ ادھر ادھر اڑاتے ہیں اور بے سکونی سمیٹتے ہیں۔ ولیہ کی باتوں کو وہ کسی حد تک سمجھ سکی تھی، کسی حد تک نہیں۔ آپا، آپ کے پاس ان کی تصویر ہے؟ یمنا چند پل خاموش رہنے کے بعد ایک اور سوال اٹھا چکی تھی۔ میں کیوں ان کی تصویر رکھوں؟ یمنا کے سوال پر یادداشت کے پردے پر دو خوبصورت چمکتی آنکھیں لہرائیں۔ کیا وہ بہت خوبصورت ہے؟ یمنا کی تسلی نہیں ہو رہی تھی۔ بہت کا تو مجھے پتہ نہیں، ہاں خوبصورت ہیں۔ ویسے بھی جب فکر اور فاقہ نہ ہو تو انسان کے چہرے پر خوبصورتی آ ہی جاتی ہے۔ ولیہ نے پھر بات کو گول کرنا چاہا۔ اب کی بار خوبصورت سی مسکراہٹ یاد آئی۔ ولیہ نے خود کو سرزنش کی، مگر ہم تو فکر اور فاقے میں مبتلا رہتے ہیں، پھر بھی آپ کتنی پیاری ہیں۔ یمنا کی بات پر وہ لاجواب ہو گئی۔ اچھا، اب باتیں بند کرو اور سو جاؤ۔ ولیہ نے اب کی بار اسے ڈپٹا۔ اسے ڈانٹ کر وہ کروٹ دوسری جانب کر کے سونے لگی، مگر آنکھیں بند کرتی ہی کچھ دیر پہلے دارم کے ساتھ گاڑی میں گزرے لمحے یاد آئے۔ وہ ان دونوں کو باہر ہی اتار کر چلا گیا تھا، حالانکہ اس نے کہا بھی تھا کہ وہ ان کے گھر تک چھوڑ دیتا ہے، لیکن ولیہ نے سہولت سے انکار کر دیا اور پھر دارم نے اصرار نہیں کیا۔ وہ کچھ نہیں بھی کہتا تھا، مگر جب جب ولیہ کو دیکھتا تھا اس کی آنکھیں بہت سی انکہی باتیں کر جاتی تھیں جنہیں ولیہ سننا اور سمجھنا نہیں چاہتی تھی۔ ابو، آپ سے ایک ضروری بات کرنی ہے۔ دلاور رات میں باپ کے آنے کا شدت سے منتظر تھا۔ رفیق جیسے ہی کھانا کھا کر فارغ ہوا، دلاور باپ کے پاس آ کر بیٹھ گیا۔ ہاں کہو بیٹا، کیا ہوا؟ رفیق کو دلاور پریشان سا لگا۔ اس کے پوچھتے ہی دلاور شام کا واقعہ بتاتا چلا گیا۔ تو بہت پریشانی کی بات ہو گئی ہے۔ رفیق بھی سب سن کر پریشان ہو گئے۔ وہ تم کیا نام لیتے ہو شہزاد کے باس کا؟ رفیق نے ذہن پر زور ڈالتے ہوئے کہا۔ دارم، سر دارم، دلاور نے جھٹ سے بتایا۔ تم اس سے بات کر کے دیکھو، اب تو ویسے بھی تم لوگ اس کے لیے کام کرنے والے ہو، اور ویسے بھی وہ اثر و رسوخ والا بندہ ہے، شاید کچھ مدد کرے۔ میرا تو خیال ہے کل ہی دکان بند کر دو، یہ لوگ یہ کام نہیں چلنے دیں گے۔ تم اس سے بات کرو، اور صبح سائرہ بہن سے میں خود بات کرتا ہوں۔ ولیہ کا اب یوں دکان پر بیٹھنا خطرے سے خالی نہیں۔ دلاور نے رفیق کی بات پر اسبات میں سر ہلایا۔ شہزاد کو فون کر کے ابھی بات کرو۔ رفیق کے کہنے پر دلاور نے شہزاد کو فون کر کے سب صورتحال بتا دی۔ ٹھیک ہے، میں سر سے بات کر کے دیکھتا ہوں۔ شہزاد کے کہنے پر دلاور کو مکمل تو نہیں مگر تھوڑی سی تسلی ہوئی۔ رات کے 10 بجے تھے۔ شہزاد جانتا تھا کہ دارم اس وقت جاگ ہی رہا ہوگا۔ اس نے پہلے میسج کیا۔ اس کے میسج کے جواب میں دارم نے خود ہی کال ملا دی۔ کیا ہوا شہزاد، خیریت ہے سب؟ دارم اس وقت اپنے کمرے میں ہی نیم دراز سامنے موجود LED پر نیوز دیکھ رہا تھا کہ شہزاد کا میسج، سر آپ جاگ رہے ہیں تو مجھے آپ سے کچھ ضروری بات کرنی ہے۔ وہ چونکا، فوراً سے پہلے اسے فون ملایا۔ جی سر، بس ہے بھی اور نہیں بھی۔ کیوں، کیا ہوا؟ اور دارم کے سوال پر وہ سب کچھ بتاتا چلا گیا۔ میں نے اسی لیے ولیہ کو اپنے پاس کام کرنے کی آفر کی تھی، مگر میں انہیں یہ باور نہیں کروانا چاہتا تھا کہ میں کس وجہ سے یہ سب کہہ رہا ہوں۔ خیر، میرا کزن پولیس میں ہے، میں کل نہ صرف اس سے بات کرتا ہوں بلکہ ممی سے بھی کہتا ہوں کہ کسی لائر سے بات کریں۔ کافی سارے وکیل ان کے جاننے والے ہیں، ان کا کچھ بندوبست کرتے ہیں۔ تم نے اچھا کیا مجھے بتایا۔ اور دلاور کے والد کی بات بالکل صحیح ہے، فی الحال ولیہ کو دکان پر جانا بند کرواؤ۔ بلکہ ایک کام کرو، ولیہ سے ابھی ڈسکس مت کرو، ان کی امی سے بات کر لو اور ولیہ کو کہنا کل وہ تمہارے ساتھ میرے آفس آئیں۔ میں انہیں شاپ دکھا دوں گا جہاں سے وہ اور تم سب اب میرے ساتھ کام کرو گے۔ دارم نے لمحوں میں سب معاملہ سیٹ کر دیا۔ بلکہ دلاور کو بھی لے آنا، اسے یوں ولیہ کو اکیلے بلانا ٹھیک نہیں لگا۔ ٹھیک ہے سر، بہت بہت شکریہ۔ شہزاد بے حد مشکور تھا۔ اچھا بس اپنا شکریہ اپنے پاس رکھو، اللہ حافظ، دارم نے اسے مصنوعی روب سے کہا۔ ابھی وہ فون بند کر کے فارغ ہی ہوا تھا کہ صدف دروازہ نوک کر کے اندر آئیں۔ اس وقت میری کال آ گئی تھی، سوچا تم سے بات کر لوں، صدف مسکراتے لہجے میں کہتی اس کے بیڈ پر ہی بیٹھ گئیں۔ وہ بھی سیدھا ہو کر ماں کے مقابل بیٹھا۔ تم اس بار اپنا اینول ڈنر کس سے ارینج کروا رہے ہو؟
सदब ने इस्तफहामिया लहजे में पूछा। मम्मी, जो अभी लास्ट वीकेंड मेरे फार्म हाउस पर गई थी, उन्हीं से। मैं आज लाया था उन्हें एरिया दिखाने, ताकि वो अपने हिसाब से चीज़ें अरेंज करने का सोचें। दारिम ने तफसील बताई। मुझे भी बुलवाओ ना उस बच्ची से। वो माँ को पहले ही वलिया के बारे में बता चुका था। वो उसकी बातें सुनकर पहले से ही वलिया से इम्प्रेस थी। जी ज़रूर, मुझे उन्हीं के हवाले से आपसे कुछ बात करनी है, दारिम ने ठहरे हुए लहजे में कहा। हाँ हाँ बताओ। कुछ जमात वाले उनके पीछे लग गए हैं। पहले तो उनकी दुकान पर पत्ताखोरी के लिए आए, फिर अब वलिया को देखकर उन पर गलत नज़र रखे हुए हैं, दारिम ने धक्के चुप्पे अल्फाज में बताया। उफ, हद है। इन गधों की वजह से ही हमारा माशरा अब तक जहालत से सर नहीं उठा सका। तुम फिक्र मत करो, मैं बैरिस्टर शमशाद से बात करके उन पर केस करवाऊंगी। कोई तरीका है ये किसी की गुर्बत से खेलना? जी मम्मी, इसीलिए मैं चाहता हूँ कि मैं उनके साथ मिलकर इवेंट्स ऑर्गेनाइज करने का काम शुरू करूँ। और फिर दारिम ने अपना इरादा बताया। अच्छी बात है, हमारी एनजीओज़ के तो बहुत से इवेंट्स होते हैं, मैं इस लड़की के लिए बहुत सारा काम ला सकती हूँ। सदफ भी पुरजोश हुई। थैंक्स माँ। दारिम ने मोहब्बत से उन्हें बाजुओं के घेरे में लिया। नो प्रॉब्लम मेरी जान। वो मोहब्बत से उसके साथ लगी। नेक्स्ट सीन। इतनी सुबह दरवाज़ा बजने पर सायरा ने यकदम दिल थामा। अल्लाह खैर करे, इस वक्त कौन आ गया? वो अभी किचन में बच्चों को नाश्ता बनाने के लिए गई ही थी कि दरवाजे पर बेवक्त होने वाली दस्तक पर परेशान हो उठी। कौन? दरवाजे के करीब जाकर वो होले से बोली। बहन, मैं रफ़ीक हूँ, मुझे कुछ ज़रूरी बात करनी है। आप मेहरबानी करके बस थोड़ा सा दरवाज़ा खोल कर इसकी ओट में हो जाएं। रफ़ीक की आवाज़ सुनकर वो जो मुतमईन हुई थी वहीं यूँ बात बताने पर परेशान थी। आखिर ऐसी क्या बात थी? खामोशी से दरवाज़ा हल्का सा खोला। जी भाई साहब, सब खैर है ना? वो परेशान सी आवाज़ में बोली। जी बहन। उन्होंने फ़कत इतना ही कहा, फिर गहरी सांस भरकर मुनासिब अल्फाज में उन्हें सारे मसले से आगाह किया। आप परेशान मत होइएगा, हम इसका कोई हल निकाल लेंगे। आपको बताने का मकसद परेशान करना नहीं, बस यही था कि एक तो आप मुनासिब तरीके से वलिया को दुकान पर जाने से रोकें। दूसरा, मेरी बहन का बेटा है, बहुत अच्छा लड़का है, नौकरी भी अच्छी है, और इसे बच्ची के काम करने से कोई एतराज़ भी नहीं होगा। मेरा ख्याल है हम वलिया को जितनी जल्दी उसके घर का कर दें, हम सबके लिए बेहतर होगा। आप सोच लें, फिर मैं बच्चे को आपसे मिलवाने ले आऊँगा, आप परख लीजिएगा। जैसे आप मुनासिब समझेंगी हम कर लेंगे, मगर मुझे इस बात का वाहिद हल यही लगता है। जब वो मनहूस इंसान जान लेगा कि बच्ची की शादी हो रही है तो खुद ब खुद पीछे हट जाएगा। रफ़ीक का मशवरा सायरा को भी बेहतर लगा। जी भाई साहब, मैं आपको कल तक बताती हूँ। आप सबकी मेहरबानी कि आप लोगों ने ऐसे छाँव कर रखी है हम पर। अल्लाह आपको अजर दे, और यकीनन आपके ख़ानदान से हैं तो बच्चा अच्छा ही होगा। मुझे आपकी पसंद पर कोई शुबा नहीं। वलिया मुझसे ज़्यादा आप सबकी बच्ची है। सायरा नम आंखें दुपट्टे से साफ करते हुए बोली। बिल्कुल बहन, मैं फिर आपके जवाब का इंतज़ार करूँगा। अच्छा, अब मैं चलता हूँ। रफ़ीक के जाते ही सायरा शिकस्ता कदमों से सहन में बिछी चारपाई की जानिब आई। उन्हें लग रहा था उनकी टांगों में अब जान नहीं रही। ए अल्लाह, तू ही इस आजमाइश से निकाल। हम गरीबों का तुझसे बढ़कर कोई आसरा नहीं। ए अल्लाह, मेरी बच्ची को इन दरिंदों से बचा लेना। ज़ेर लब वो आसमान की जानिब देखते आसमान के और इस कुल कायनात के रब से मुखातिब थीं। वो तो खामोश दिलों में पिन्हा उन अनकही बातों को भी सुन लेता है जो हम कहते नहीं, तो फिर सायरा के इस ज़ेर लब दुआ को कैसे न सुनता। उसकी आंख मोबाइल पर आने वाले मैसेज की टोन से गुली। मुंदी आंखों से सरहा ने पढ़ा, मोबाइल उठा कर देखा। दिलावर का मैसेज था। बाजी, मुझे कुछ ज़रूरी काम है, 2-3 दिन मैं दुकान नहीं खोल सकूँगा। आप भी 2-3 दिन रेस्ट कर लो। वह हैरान हुई। रात तक तो ऐसा कुछ नहीं था, बल्कि दिलावर खुद आज जो चीज़ें दुकान पर बनानी थी वो रात में ही घर पहुंचा कर गया था। वो कुछ हैरान से उठ बैठी। उसी लम्हे शहजाद की कॉल आने लगी। तीसरी बेल पर उसने फ़ोन उठाया। कैसी हो बाजी? सलाम दुआ के बाद उसने हाल पूछा। ठीक हूँ, खैरियत शहजाद? अभी तो दिलावर ने मैसेज के मोमे से नहीं निकली थी कि अब शहजाद का सुबह सुबह फ़ोन आ गया। हाँ बाजी,
وہ سر دارم کا رات کو فون آیا تھا، وہ ہمیں دکان کی لوکیشن دکھانا چاہتے ہیں۔ دلاور کو بھی ساتھ آنے کو کہا تھا مگر وہ شاید مصروف ہے۔ ایک تو یہ سب مل کر اسے اس لمحے حیران کرنے پہ تلے تھے۔ اب یہ دارم صاحب کو رات میں کون سا خواب آ گیا ہے؟ وہ یہ بات فقط دل میں ہی کہہ سکی۔ ہاں آج دکان بھی نہیں، تمہارے ساتھ جاؤں گی؟ اس نے حامی بھری۔ ہاں باجی، سر گاڑی بھجوا رہے ہیں، آپ تیار ہو جاؤ تو بس میں تھوڑی دیر میں آتا ہوں۔ ٹھیک ہے میں ریڈی ہوتی ہوں، تم ناشتہ ادھر ہی آ کر لو، تمہارا پسندیدہ پراٹھا اور مسالے والا انڈا بناتی ہوں۔ ولیہ کی بات پر وہ مسکرایا۔ اچھا باجی میں آ رہا ہوں۔ ولیہ بھی فون بند کر کے تیار ہونے چل پڑی۔ ہیلو، ہاں صفی کیسے ہو؟ ابھی کچھ دیر پہلے ہی وہ آفس آیا تھا، سیٹ سنبھالتے ہی وہ صفی اللہ کو فون ملا چکا تھا۔ بالکل ٹھیک، تم کیسے ہو اور یہ آج سورج کہاں سے نکلا ہے؟ اس نے دارم کے فون کرنے پر چوٹ کی۔ یار میرے تو گھر کے لان سے نکلتا ہے، تمہارا کہاں سے نکلتا ہے میں کچھ کہہ نہیں سکتا۔ وہ مسکراہٹ دبائے بڑے مزے سے اس کے تن سے بچ چکا تھا۔ اچھا سکرات صاحب کام بتائیں۔ وہ کہاں کسی سے باتوں میں ہارنے والا تھا۔ یار میرے آفس میں ایک لڑکا کام کرتا ہے، اس کی کزن کو شمس سومرو نے کہیں دیکھ لیا ہے۔ انفیکٹ اس کے ابو بھی نہیں ہیں اور بھائی بھی چھوٹا ہے، تو بس اسی بات پہ شمس شیر بن گیا ہے اور اس کے کزن کو دھمکی بھی دی ہے کہ وہ اسے اٹھوا لیں گے اگر اسے شمس کے حوالے نہ کیا۔ تم تو جانتے ہو کہ یہ لوگ غریب کی غربت اور بے بسی کا فائدہ اٹھاتے ہیں، تو بس اس کے ساتھ بھی یہی ہوا۔ دارم نے اسے کسی حد تک اصل بات سے آگاہ کیا۔ تو اب تم مجھ سے کیا فیور چاہتے ہو؟ صفی نے سب بات تحمل سے سنی۔ اس لڑکی کی حفاظت چاہتا ہوں، دارم نے صاف لہجے میں کہا۔ ٹھیک ہے مجھے لوکیشن بتاؤ، میں اپنے کچھ بندے سادہ پولیس کی صورت میں اس کے گھر کے آس پاس ارینج کروا دیتا ہوں۔ ویسے دارم تو لڑکیوں کے لیے کم ہی اتنے کنسرنڈ ہوتے ہیں، کہیں کوئی اور معاملہ تو نہیں؟ سب اس کی عادت سے واقف تھے، اسی لیے صفی کی بھی حیرت یقینی تھی۔ فضول بک بک نہیں، دارم نے بمشکل لبوں پر کھلتی مسکراہٹ دبائی۔ شہزاد اور ولیہ دونوں آفس پہنچ چکے تھے۔ شہزاد اسے دارم کے آفس میں چھوڑ کر خود کچن میں جا چکا تھا۔ کیسی ہیں آپ؟ چہرے پر بشاش سی مسکراہٹ جمائے وہ ہمیشہ کی طرح ولیہ کو فریش اور مطمئن سا لگا۔ کچھ لوگ ایسے ہی ہوتے ہیں، ان کی قربت میں آپ خود بخود زمانے بھر کی پریشانی بھول جاتے ہیں۔ دارم بھی ولیہ کے لیے ایسا ہی شخص تھا۔ پتہ نہیں کیوں جب وہ سامنے ہوتا ولیہ کے ذہن سے ہر بری سوچ اور پریشانی محو ہو جاتی تھی۔ وہ ساحر تھا یا ولیہ اس بات سے انجان تھی؟ آج تو میں حیران ہوں، ولیہ کی صاف کوئی پر وہ مسکرایا۔ وہ اب بہت حد تک اس کے ساتھ پروفیشنل گفتگو سے ہٹ کر بھی بات کر لیتی تھی، مگر انداز لیے دیے والا ہی ہوتا تھا۔ کیوں؟ حیرانگی کس بات کی؟ اس نے اچنبھے سے پوچھا۔ کل تک تو آپ نے ایسا کوئی ذکر نہیں کیا تھا، پھر رات میں ایک دم کیسے پلان بن گیا؟ اس کی بات پر وہ بس ہولے سے مسکرایا۔ پلان ہم نہیں اللہ بناتا ہے، اور اس کے بنائے گئے پلان حیران کن ہی ہوتے ہیں۔ وہ بات کو بڑی خوبصورتی سے کسی اور جانب موڑ گیا۔ یہ بھی ٹھیک ہے، ولیہ نے اس کی بات سے اتفاق کیا۔ میں ذرا پتہ کر لوں، مارکیٹ کھل گئی ہے تو چل کر دکان دیکھ لیتے ہیں، دارم نے کہتے ساتھ ہی موبائل پہ کوئی نمبر ڈائل کیا، اپنی کرسی سے اٹھ کر دائیں جانب بنی کھڑکی کے قریب کھڑا ہو گیا۔ پشت ولیہ کی جانب تھی۔ ولیہ نے بے اختیار اس کی جانب دیکھا۔ اونچا، لمبا، کسرتی جسم، اس وقت ڈارک گرے پینٹ کوٹ میں ملبوس، اسکائی بلو شرٹ پہنے، نفیس سی ٹائی لگائے، اپنے تیکھے نقوش سمیت وہ واقعی ایک خوبصورت مرد تھا۔ نہ صرف چہرے بلکہ دل کا بھی وہ اتنا ہی خوبصورت تھا۔ اس پر سے نظر ہٹا کر ولیہ نے طائرانہ نظر اس کے آفس پر ڈالی۔ آفس کی سجاوٹ پر خاص توجہ دی گئی تھی۔ چند انڈور پلانٹس ماحول کو فریش سی لک دے رہے تھے۔ ولیہ کا ارتکاز دارم کی آواز سے ختم ہوا۔ چلیں؟ دارم نے گاڑی کی چابی اٹھاتے اسے نکلنے کے لیے اشارہ کیا۔ بڑھ کر آفس کا دروازہ تعظیماً اس کے لیے کھولا۔ ولیہ خاموشی سے دروازے سے باہر نکلی، پیچھے پیچھے وہ بھی تھا۔ شہزاد کو بھی آنے کا فون کر چکا تھا۔ کچھ دیر بعد ہی تینوں دارم کے آفس کے قریب موجود مارکیٹ کے ایک دکان میں کھڑے تھے۔ تینوں کو لوکیشن بے حد پسند آئی۔
دکان فائنل کر کے وہ کچھ ہی دیر میں آفس کے باہر پارکنگ میں موجود تھے۔ شہزاد تم جاؤ، میں ولیہ کو ڈراپ کر کے آتا ہوں۔ دارم کے حکم پر شہزاد تو فوراً سے پیشتر اتر گیا۔ ولیہ نے چونک کر اسے دیکھا۔ آپ آگے آ جائیں۔ شہزاد کے اترتے ہی دارم نے بیک مرر سے ولیہ کی کچھ حیران اور کسی قدر پریشان آنکھوں میں دیکھا۔ آپ مجھے ڈرائیور کے ساتھ واپس بھجوا دیں۔ اس کی بات پر دارم نے بہمیں اچکائیں۔ آپ دوسری بار مجھے بے اعتبار کر رہی ہیں۔ دارم کی خطرناک حد تک سنجیدہ آواز پر وہ گڑبڑائی۔ ایسا نہیں ہے، میں تو آپ کے قیمتی وقت کی وجہ سے کہہ رہی ہوں، اس نے وضاحت کی۔ مجھے اچھے سے معلوم ہے کہ میرا وقت کس چیز میں اور کہاں قیمتی ہے۔ آپ پریشان مت ہوں، پلیز آگے آ جائیں۔ دارم کی بات پر اس نے گہری سانس بھری۔ کوئی ناچار اسے آگے اس کے ساتھ والی سیٹ پر بیٹھنا پڑا۔ جیسے ہی اس نے دروازہ بند کیا، دارم نے گاڑی آگے بڑھا دی۔ کچھ دیر گاڑی میں خاموشی رہی۔ ولیہ کھڑکی سے باہر بھاگتے دوڑتے نظاروں کو کم اور اپنے دل کی الگ ہی انداز میں دھڑکنے کی دھن کو زیادہ سن رہی تھی اور اسے ڈپٹنے میں مصروف تھی۔ امیر لوگوں کے بارے میں آپ کے کیا خیالات ہیں؟ دارم کے سوال پر وہ کچھ حیران ہوئی۔ کس قسم کے خیالات؟ وہ اس کا سوال سمجھ نہیں سکی تھی۔ مطلب کہ وہ اچھے ہوتے ہیں یا برے ہوتے ہیں؟ دارم کی بات پر وہ چند لمحے خاموش ہی رہی، جیسے الفاظ ترتیب دے رہی ہو۔ میرا خیال ہے لوگوں کے اچھے یا برے ہونے کا تعلق اللہ کی رضا سے ہوتا ہے۔ بہت سے غریب بھی بہت برے ہیں اور بہت سے امیر بھی بہت اچھے ہوتے ہیں۔ اس کے جواب پر وہ پھر سے ہولے سے مسکرایا۔ ولیہ نے اس کی جانب سے نظر چرائی، جیسے کہ میں۔ اس کے بے ساختہ جواب پر ولیہ بھی مسکرائے بغیر نہ رہ سکی۔ دارم نے چہرہ موڑ کر یہ خوبصورت منظر آنکھوں میں قید کیا۔ آپ ویسے ہی کہہ دیتے کہ آپ اپنی تعریف سننا چاہتے ہیں تو میں کہہ دیتی کہ ہاں، آپ امیر ہو کر بھی اچھے انسان ہیں۔ ولیہ کی حاضر جوابی پر اب وہ کہا لگائے بغیر نہیں رہ سکا۔ یہ دوسری بار تھا جب ولیہ اسے کہا لگاتے دیکھ رہی تھی۔ ولیہ نے ابھی تک اس کے بہت سے روپ دیکھے تھے، سنجیدہ، خفا، مسکراتے اور اب کہا لگاتے، اور اسے ماننا پڑا کہ وہ ہر روپ میں وجیح ہے۔ ویل سیڈ، اس نے بمشکل اپنی ہنسی روکتے ولیہ کے جواب کو سراہا۔ چلے آج آپ کے گھر والوں سے بھی مل لیتے ہیں۔ دارم گاڑی اس کے گھر کے باہر روکتے ہوئے بولا۔ امی تو ابھی عدت میں ہیں، شاید مل نہ سکے، میں بہن اور بھائی سے ملواتی ہوں۔ ولیہ کی بات پر وہ ہولے سے سر ہلا کر گاڑی سے نکلتا لاک کر کے ولیہ کے پیچھے گھر میں داخل ہوا۔ آپا، بس مجھے نہیں پتا آپ نیا سوٹ لیں گی؟ یمنا پچھلے 1 گھنٹے سے اس کا سر کھا رہی تھی۔ آج رات اسے دارم کے گھر اینول ڈنر کے لیے جانا تھا۔ گڑیا، کیا ضرورت ہے اتنے پیسے ضائع کرنے کی؟ ویسے بھی میں وہاں مہمان نہیں، کک بن کے جا رہی ہوں۔ اس کے پاور کروانے پر وہ منہ بنا گئی۔ ہاں تو اس کا کیا مطلب ہے کہ آپ اچھے کپڑے پہن کر نہیں جا سکتی؟ وہ پھر سے منہ پھلا کر بولی۔ جب سے اس نے دارم کو دیکھا تھا، اس کے دل سے دعا نکلی تھی کہ اتنا شاندار انسان اس کی بہن کا مقدر بنے، اور اسی لیے وہ چاہتی تھی کہ آج ولیہ وہاں اتنا پیارا تیار ہو کر جائے کہ دارم کو اس کے علاوہ کوئی اور نہ نظر آئے، جبکہ وہ نہیں جانتی تھی کہ دارم کو اب بھی اس حلیے میں بھی اس کے علاوہ کوئی نہیں دکھتا تھا۔ اوفو یمنا، اچھا سنو، وہ جو ہمیرا کی شادی میں فراک بنوایا تھا وہ پہن لوں گی، اب پلیز تم چپ کر جاؤ۔ وہ اس کی باتوں سے پریشان ہوتی جلدی سے بولی۔ ہاں آپا، وہ تو مجھے یاد ہی نہیں تھا، ڈن۔ اس سوٹ کا خیال آتے ہی وہ بھی خوشی سے بولی۔ وہ آفس سے جلد نکل آیا تھا۔ شہزاد اسی کے ساتھ اس کے گھر آیا۔ ولیہ کو لینے کے لیے اس نے ڈرائیور کو بھجوا دیا تھا۔ ولیہ کے ساتھ دلاور اور 2-3 اور لڑکوں نے بھی آنا تھا، لہٰذا وہ سب اکٹھے ہی آ رہے تھے۔ دارم گھر آ کے چینج کرتے فوراً گھر کے پچھلے لان کی جانب گیا۔ گرے ٹراؤزر اور وائٹ ٹی شرٹ میں رف سے حلیے میں وہ لان کے انتظامات کا جائزہ لے رہا تھا۔ صدف پارلر گئی ہوئی تھی، جبکہ یاور بھی دارم کے پاس چلے آئے تھے۔ اور بھائی کتنا کام ہو گیا؟ لان پر ایک تائرانہ نکاح ڈالے وہ بیٹے سے مخاطب ہوئے۔ تقریباً ہو چکا ہے۔ یار، یہ ادھر اس چھتری کے نیچے یہ ٹیبل سیٹ کرو۔ یاور کو جواب دیتے وہ سامنے کھڑے ایک لڑکے سے بولا۔ اسی اثنا میں ایک اور ملازم اندرونی حصے کی جانب سے دوڑتا ہوا اس کے پاس آیا۔
दारिम भाई, वो जिन्होंने खाना पकाना है वो आ गई हैं। उसे इत्तला देते वो लड़का फिर से अंदरूनी हिस्से की जानिब बढ़ा। आए डैडी, आपको वलिया से मिलवाता हूँ। यावर को लिए वो भी अंदरूनी हिस्से की जानिब बढ़ा, मगर लाउंज में दाखिल होते ही उससे एक कदम आगे बढ़ाने दो भर हो गए। उन्हें अंदर आते देखकर वो जो सोफे पर बैठी उन्हीं का इंतजार कर रही थी, एकदम अपनी जगह से खड़ी हुई। डार्क ब्लू प्लेन शिफॉन के लंबे से खूबसूरत फ्रॉक पर हम रंग दुपट्टा लिया हुआ था, जिसने सर और सीने को ढांप रखा था। मेकअप के नाम पर शायद पहली बार दारिम ने उसके होंठों पर हल्के से पिंक कलर की लिपस्टिक देखी थी। फ्रॉक के साथ चूड़ीदार पजामा था, मगर अपनी इतनी सी तैयारी में भी वो दारिम के होश उड़ा रही थी। बमुश्किल खुद पर काबू पाते वो आगे बढ़ा, जहाँ यावर उसके सर पर प्यार से हाथ फेरने के बाद हाल अहवाल पूछ रहे थे। बलिया ने दारिम का ठिठकना नोट किया था, मगर चेहरे पर कोई भी तासुर लाए बिना वो धीमी सी मुस्कुराहट के साथ उसे सलाम करने के बाद यावर से बातों में मगन थी। शहजाद, दिलावर और लड़के भी वहीं मौजूद थे। सब कुछ अखलाकी से दारिम और यावर से बातें कर रहे थे। सर किचन की साइड पर है। थोड़ी देर पहले ही मुलाजिम उन्हें जूस सर्व करके गया था। वो ख़त्म करते ही बलिया ने पूछा, उमर? दिलावर ने किसी को आवाज़ दी। कुछ ही देर में वही मुलाजिम दोबारा नमूदार हुआ जो कुछ देर पहले ही जूस सर्व करके गया था। इन्हें किचन में ले जाओ। दारिम के कहते ही वो सब उठे। ओके बेटा जी, कुछ देर बाद मिलते हैं। यावर ने खुश दिली से उन्हें उठते देखकर कहा, ये तुम्हारे बॉस आपा को कुछ ज़्यादा ही नहीं घूरते? दिलावर कब से दारिम की बलिया की जानिब बार बार उठने वाली निगाह को नोट कर चुका था। फजूल बकवास ना करो, वो ऐसे नहीं है, शहजाद ने उसे टोका था। दिलावर खामोश हो गया, मगर इसे दारिम का यूं बलिया को देखना खौला गया था। आपको क्या ज़रूरत थी इतना तैयार होकर आने की? किचन में दाखिल होते ही वो वलिया के करीब आकर उस पर बिगड़ा। क्यों, क्या हुआ? क्या मैं बहुत ओवर लग रही हूँ? इस यमुना की बच्ची ने दिमाग खराब कर रखा था। बताओ दिलावर, बहुत बुरी लग रही हूँ? वलिया एकदम परेशान हुई। वो तो तैयार होकर आना ही नहीं चाहती थी, अभी भी अपनी तरफ से सादगी ही इख्तियार की थी। यही तो मसला है कि बुरी ही नहीं लग रही। दिलावर ने गहरी सांस खींचकर कहा, क्या कहना चाह रहे हो? उसकी बात पर वो उलझी। दिलावर उसकी बात का जवाब दिए बगैर अब काम में मसरूफ था। एनुअल डिनर अपने उरूज पर था। बलिया और सब लड़कों ने बड़ी महारत से सब काम संभाल रखा था। जूसेस, सैलड, बारबेक्यू, मीठा और भी न जाने क्या क्या वो बना चुके थे और सब परफेक्ट था। सदफ जब पार्लर से आई तब दारिम को लिए वो ख़ास वलिया से मिलने किचन में आई। अरे ये तो बहुत प्यारी बच्ची है। वलिया को गले लगाने के बाद वो दारिम से मुखातिब हुई, जिसकी नज़रें तो न जाने कितनी बार उसकी नज़र उतार चुकी थी। यही तो मसला है कि बच्ची बहुत प्यारी है और मुझे सबसे प्यारी लगती है। दारिम की गहरी निगाहों पर ना चाहते हुए भी वलिया का चेहरा पल भर को सुर्ख हुआ था। माशाल्लाह, न जाने उसने माँ को जवाब दिया था या इसे कुछ पावर करवाया था। बहुत खुशी हुई आंटी आपसे मिलकर। वलिया ने इखलाकियात निभाए। मुझे भी। चले कैरी ऑन योर वर्क। सॉरी तुम्हें डिस्टर्ब किया। वो मौके की नज़ाकत देखते हुए बोली, कोई बात नहीं। इस वक्त पूरा लॉन खुशगवार और बेपरवाह हंसते बसते लोगों से भरा हुआ था। सब कुछ रेडी करवाकर दारिम ने उन सब को भी बाहर आने का कह दिया था। वलिया अब सिर्फ उन्हें सुपरवाइज कर रही थी और बाकी का काम सब लड़के कर रहे थे। दारिम खुद ब्लैक 2 पीस में ब्लैक ही शर्ट और लाइनिंग वाली ब्लैक टाई लगाए पूरे माहौल पर छाया हुआ था। सब खुशगपियों में मसरूफ थे। वलिया एक पिलर के साथ खड़ी खामोश नज़रों से सबको देख रही थी। दारिम ने एक नज़र उसे अलग थलग देखा, खामोशी से चलता उसके करीब आया। कैसी लगी आपको मेरी फैमिली? अपने करीब उसकी खुशबू महसूस करते वो पहले ही चौकन्ना हुई और फिर खुद पर हैरान भी। वो कब से उसकी खुशबू को पहचानने लगी थी। बहुत अच्छे हैं। आपको देखकर लगता ही है कि आपकी तरबियत बहुत अच्छे हाथों ने की है और आज यकीन भी हो गया। वलिया ने उसकी जानिब देखने से गुरेज किया। ये मेरी तारीफ है या मेरी फैमिली की? उसने फिर से उसे उलझाया। 80% आपकी फैमिली की और 20% आपकी।
दारिम उसकी हाजिर जवाबी से फिर से लुत्फानंदोज हुआ। और इस फैमिली का जब आप हिस्सा बनेंगी तो यकीनन ये और भी अच्छी हो जाएगी। दारिम की इस बेमौका बात पर अब की बार वो झटके से उसकी जानिब मुड़ी। दारिम का इस लम्हे दिल किया वहां से सब हट जाए, उनके इर्द गिर्द कोई न हो और वो फुर्सत से इन हैरान आंखों को देख सके। मैं बात घुमा फिरा कर नहीं करता, आपको जिंदगी में शामिल करना चाहता हूँ। जब वक्त मिले इस बात पर जरूर सोचिएगा। वो ऐसे बात कर रहा था जैसे कोई नौकरी की ऑफर करके पूछे, मेरी ऑफर पर सोचना। और अपनी बात कहकर वो मजे से उसके पास से हट गया। उसने ये भी देखने की जहमत नहीं की कि इस बात के बाद आंखों के साथ साथ वलिया का मुंह भी अब हैरत से खुल चुका था। बमुश्किल खुद को सबकी नजरों से बचाने के लिए उसने चेहरा मोड़ लिया। हाथ खुद ब खुद दिल पर जा ठहरा था। वो सोच भी नहीं सकती थी कि वो जो अभी खुद को झुठला रही थी कि दारिम की नजरें कुछ अनकहे पैगाम देती हैं, इन्हें वो यूं सबके सामने सरे राह कह डालेगा। उसे वहां खड़े रहना दो भर हो गया था। उसने बमुश्किल पिलर का सहारा लिया। ख्वाब था या हकीकत, वो खुद से सवाल कर उठे। आपा, इसी लम्हे दिलावर वहां आ चुका था। उसकी मखदोश हालत देखकर वो परेशान हुआ था। क्या हुआ है? उससे तो लग रहा था दिमाग ही ठिकाने पर नहीं। आपको क्या हुआ है? दिलावर उसके नजदीक आते बोला। अल्लाह पूछे आपको दारिम, ऐसे जान निकाली थी। दिल ही दिल में वो दारिम से पूरी तरह खफा हुई। कुछ नहीं, बस ऐसे ही चक्कर आ गया था। उससे बहाना ही बनना मुश्किल हो गया। किसी ने कुछ कहा तो नहीं? वो ज़ेरक निगाह रखता था। उसका नजरें चुराना और चेहरे पर मौजूद खिफ़्फ़त को नोट कर चुका था। नहीं पागल, मुझे किसी ने क्या कहना है, तुम बताओ। अब की बार वो काफ़ी हद तक खुद को संभाल चुकी थी। वो खाने की तो सब चीज़ें हमने सर्व कर दी हैं, अब इसके बाद टी भी रख दें। दिलावर के साथ बातें करती वो अंदर की जानिब बढ़ गई। फिर सारा वक्त वो दारिम से छिपती ही रही। वो अभी तक बेयकीन थी कि वो सच कह रहा था या झूठ। उसे ये लग रहा था कि ये सब मजाक ही था। वो इतना अमीर, जिसे लड़कियों की कोई कमी नहीं, वो बेवकूफ़ था कि एक गरीब को अपनाए। मगर वो नहीं जानती थी कि वो ये बेवकूफ़ी कर चुका था। फंक्शन खत्म होते ही सबके जाने के बाद वो लोग भी वापसी के लिए तैयार खड़े थे। आते वक्त शहजाद दारिम के साथ आया था, लिहाजा अब वापसी पर ड्राइवर के साथ जाते वो सब 5 लड़के तो गाड़ी में बैठ सकते थे, मगर उनके साथ वलिया की जगह नहीं बनती थी। आप लोग ड्राइवर के साथ बैठे, वलिया को मैं अपनी गाड़ी में छोड़ आता हूँ, आगे पीछे ही निकलते हैं। दारिम की बात पर दिलावर ने एक तीखी निगाह उस पर डाली, जबकि यावर ने चौंक कर बेटे की जानिब देखा। उन्हें आज सारा दिन उसके चेहरे पर एक गैर मामूली चमक और खुशी नजर आई थी। उन्हें ऐसा लगा था कि ये चमक इस लड़की की मरहून मिन्नत है, मगर अभी शक था, यकीन नहीं। ठीक है सर। शहजाद तो पहले वैसे ही उसकी हाँ में हाँ मिलाता था। यावर और सदफ भी उन्हें बाहर तक सी ऑफ करने आए थे। मुझे दारिम ने आपके बारे में बताया था। मैं उम्मीद रखूंगी कि आप हमारी एनजीओ के लिए भी काम करो। सदफ ने मोहब्बत से उसे साथ लगाते हुए कहा। वो मुस्कुरा भी न सकी। दारिम की इस बात के बाद वो इससे छुपती फिर रही थी और अब उसी के साथ घर का सफ़र करना था। मुश्किल चेहरे पर हल्की सी ज़बरदस्ती की मुस्कुराहट लाई। अच्छा बेटे, अल्लाह हाफिज। यावर ने भी मोहब्बत से उसके सर पे हाथ रखा। वो सब लड़के भी सदफ और यावर से मिलकर ड्राइवर के साथ गाड़ी में बैठ चुके थे, जबकि दारिम ने वलिया के लिए फ्रंट सीट का दरवाज़ा खोल दिया। जैसे ही वो बैठी, वो दूसरी जानिब से घूमकर ड्राइविंग सीट पर बैठ चुका था। अगली गाड़ी के बाहर निकलते ही दारिम ने भी अपनी गाड़ी उसके पीछे बाहर निकाली। वलिया इस लम्हे शदीद घबराहट का शिकार थी। दारिम ने एक नज़र उसके पुरफिक्र चेहरे पर डालकर हल्की आवाज़ में म्यूज़िक ऑन कर दिया। I finally found someone that knocks me off my feet. I finally found the one that makes me feel complete. It's funny how from simple things the best things begin. This time it's different. It's better than it's ever been, 'cause we can talk it through.
Oh, my favorite line was, "Can I call you sometime?" It's all you had to say to take my breath away. This is it. I finally found the someone to be with every night. 'Cause whatever I do, it's just go to be you. My life has just begun. I finally found someone. दारिम को लगा इस वक्त गाड़ी में गूंजने वाली आवाज़ ने उसके दिल की कैफियत की मज़ीद तर्जुमानी कर दी थी। बलिया होंठ भींचे हुए थी। मुझे कब तक जवाब का इंतज़ार करना पड़ेगा? दारिम ने आखिर बात का आगाज़ किया। मेरे ख्याल में ये इंतहाई भोंडा मजाक था। मुझे आपसे इस सब की उम्मीद नहीं थी। बलिया ने सख्त लहजे में कहा। अब जब सर पर पड़ ही गई थी तो इसे इस मुश्किल से निपटना था। अगर आप चेहरा शनास हैं तो आपकी ये बात मेरे खालिस जज्बात की तौहीन के अलावा और कुछ नहीं। दारिम का लहजा भी सख्त था। ये बेवकूफ़ी है, वो बेबसी से बोली। ये मोहब्बत है। दारिम ने हर लफ्ज़ पर जोर देते उसके हसीन चेहरे को पल भर को देखा। आप गलत कर रही हैं। वो मुसलसल उसे झुठला रही थी। आप मुझसे ज़्यादा गलत कर रही हैं। उसके पास जैसे हर बात का जवाब था। आप समझ ही नहीं रहे। वो ज़िद हो चुकी थी। समझ तो आप भी नहीं रही। दारिम अब उसके उलझने से महसूस हुआ। बेसाख्ता मुस्कुराहट होंठों में दबाई। उफ! बलिया ने उकता कर माथे पे हाथ मारा। दारिम कहा लगा गया। आप बुरा कर रही हैं मेरे साथ, वो रूहानसी लहजे में बोली। और आप भी बहुत बुरा कर रही हैं मेरी मोहब्बत की नफ़ी करके। दारिम का गंभीर लहजा बलिया की धड़कनें मुंतशिर कर गया। आप में और मुझ में बहुत फ़र्क है। वो किसी तरह इसे इस सब से हटाना चाहती थी। क्या फ़र्क है? क्या आप और मैं अल्लाह के बंदे नहीं? क्या आप एक अल्लाह, एक रसूल और एक कुरान पर यकीन नहीं करती? और मैं भी इन्हीं सब पर यकीन करता हूँ। आप भी मुसलमान हैं, मैं भी मुसलमान हूँ, और मेरे लिए इतना ही काफ़ी है। बाकी किसी हस्ब नस्ब स्टेटस डिफरेंस को मैं नहीं मानता, क्योंकि ये ज़िंदगी गुजारने के लिए तरजीहात नहीं हैं। ये सिर्फ ज़रूरियात हैं, जैसे खाना पीना, खुद को कपड़ों से ढांपना, बस। मैं रिश्तों को दौलत में तोलने के हक़ में ना कभी था ना कभी हूँ। दारिम ने अब की बार और भी वजाहत दी। मगर हम इस मुआशरे से कटकर तो नहीं रह सकते जहाँ कदम कदम पर यही सब एतराज़ात हमें झेलने पड़ते हैं। आप बहुत अच्छे हैं। आप अपने जैसी ही अच्छी लड़की डिज़र्व करते हैं। वो जानती थी वो इसके ख्वाब देखने की मुर्तकिब नहीं हो सकती, फिर क्यों वो ख़ुद को और इसे मुश्किलों में डालती। अच्छी नहीं, अमीर कहें। दारिम ने उसकी तसीह की। एक ही बात है। बलिया ने फिर से दामन बचाया। एक बात नहीं है। क्या आपके अच्छे होने में कोई खोट है? फिर वो अच्छी लड़की आप क्यों नहीं हो सकती? और जहाँ तक मुआशरे की बात है तो इसमें यकीनन आप मेरी फैमिली की बात कर रही हैं। उन्हें इस सब के लिए राज़ी करना मेरा काम है। वो आपसे कभी कुछ नहीं कहेंगे। आप अपनी बात कहें। उसने तो जैसे ही सब सवाल ही ख़त्म कर डाले थे। दारिम, आप गलत कर रहे हैं। बलिया ने पहली बार उसका नाम लिया था। उसकी गाड़ी झटके से रुकी। हैरानगी से उसके चेहरे पर दिखा जहाँ गाड़ी रुकने पर वो परेशान हुई। चलें, इसी बहाने आपने पहली बार मेरा नाम तो लिया। गाड़ी स्टार्ट करते वो महसूस कुन मुस्कुराहट उसकी जानिब उछालता बोला। बलिया को अपनी बेइख्तियारी का अंदाज़ा नहीं हुआ। सॉरी फॉर व्हाट? उसने अचंभे से पूछा। आपका नाम लेने पर। बलिया ने चेहरा खिड़की की जानिब मोड़ कर कहा। चेहरे पे आने वाले रंगों को वो उससे छुपाना चाहती थी। क्यों? मेरा नाम इतना बुरा है कि वो लेने पर आपको अफसोस हुआ? दारिम ने एक मलामती नज़र उस पर डाली जो अपने इरादों में इंतहाई सख्त साबित हुई थी। बलिया अब की बार खामोश रही। गाड़ी उसके घर के बाहर रुकी। इससे पहले कि वो उतरती, उसके पुकारने पर उसकी जानिब देखे बिना रुक गई। पुश्त दारिम की ही जानिब थी। मैं आपकी किसी भी बोदी दलील को नहीं मानता। बेहतर है कि कोई स्ट्रॉन्ग वजूहात ढूंढें। मैं जब इरादा कर लूँ तो पीछे नहीं हटता। अच्छे से सोचें। मुझे जल्दी नहीं, आपको जिद नहीं, दिल की खुशी बनाना चाहता हूँ। वो इसे बावर करवा रहा था कि वो इसकी बातों से पीछे हटने वाला नहीं।
ولیہ، یہ وقتی جذبہ نہیں ہے اور نہ میں ٹین ایجر ہوں. یہ میچور انسان کی محبت ہے جو کسی بھی وجود کے حصول سے ہٹ کر روح کے حصول کی ہوتی ہے. امید ہے آپ سمجھ گئی ہوں گی. جائیے اور اچھے سے سوچیں. مجھے یہ سوچ کر ہی تسلی ہو رہی ہے کہ آپ کی سوچوں کا محور اب سے میری ذات ہوگی. اس کے لہجے میں بسی محبت ولیہ کو بے بس کر رہی تھی. خدا حافظ. وہ کچھ بھی نہیں کہہ پا رہی تھی. خاموشی سے اتر کر گھر کے دروازے کی جانب بڑھ گئی. پیچھے دیکھنے کی غلطی نہیں کی، حالانکہ جانتی تھی اس نے گاڑی بڑھائی نہیں. دروازہ کھلتے ہی وہ اندر چلی گئی. اس کے جاتے ہی طارم نے بھی گاڑی آگے بڑھا لی. منتشر سوچوں کے ہمراہ وہ گھر میں داخل ہوئی. کپڑے بدل کر وہ خاموشی سے بیڈ پر بیٹھی تھی. یمنا اسے تفصیل سننے کو بے چین تھی، مگر سائرہ نے اسے چائے بنانے بھیج دیا اور خود اس کے سامنے بیڈ پر بیٹھ گئی. میری بیٹی تھک گئی ہوگی، محبت سے اس کے چہرے پر ایک ہاتھ رکھتے ہوئے کہا. نہیں اماں. اس کے چہرے پر رقم فکر کو وہ تھکاوٹ سمجھی تھی. موبائل کو بے دہانی میں وہ مسلسل ہاتھ میں گھماتی جا رہی تھی. مجھے تم سے کچھ ضروری بات کرنی ہے. اب کی بار ان کا رخ مکمل طور پر ولیہ کی جانب تھا. جی اماں کہیں. وہ بھی ماں کی جانب متوجہ ہوئی. دیکھو بیٹا، تمہارے ابو کے بعد میں بہت پریشان ہوں. تم تینوں کی ذمہ داری بہت بھاری ہے مجھ پر. وقت کا کوئی بھروسہ نہیں. میں چاہتی ہوں تم اپنے گھر کی ہو جاؤ. ماں کی بات پر وہ اب کی بار چونکی. خفگی سے انہیں دیکھا. اماں کیسی باتیں کر رہی ہیں؟ پلیز. ابھی تو ہم ایک غم سے نہیں نکلے اور آپ. سائرہ کے ہاتھوں کو تام کر وہ خفا سی لہجے میں بولی. کچھ دن پہلے رفیق بھائی نے اپنے بھانجے کا رشتہ بتایا تھا. میں نے آج انہیں ہاں کر دی ہے. لڑکے کی تصویر دیکھ لی ہے. وہ آج شمع بھابی لڑکے کی ماں کو لے کر گھر آئیں گی. مجھے تو بہت اچھے لوگ لگے ہیں، سادہ سے ہیں. اور ہاں، تمہیں بھی انہوں نے دیکھ رکھا ہے تو کوئی اعتراض ہی نہیں. سمجھو بات پکی ہی ہے ان کی جانب سے. اور ہاں، لڑکے کو تمہارے کام سے بھی کوئی اعتراض نہیں. تم اپنا گھر بسا کر بھی ہماری مدد کر سکتی ہو. ولیہ ششتر سی ماں کی باتیں سن رہی تھی. اماں. وہ فقط یہی کہہ سکی. آج کا دن ہی کچھ عجیب تھا جو اس کے لیے ہر قدم پر حیرانیاں لے کر اترا تھا. ولیہ دیکھو، یہ میرے ہاتھ. سائرہ نے یکدم ہاتھ جوڑے. اماں ایسا نہ کریں، وہ رو دینے کو تھی. انکار نہ کرنا بیٹا، مجھے تمہاری بہت فکر لگی ہے. بس تم اپنے گھر کی ہو جاؤ، باقی سب ٹھیک ہو جائے گا. اللہ ہمارے گھر کی گاڑی چلا ہی دے گا. وہی چلانے والا ہے. نظر چرا کر اسے اس کی وجہ بتا نہیں سکتی تھی کہ جلد شادی کی اصل وجہ کیا تھی. اس نے بے بسی سے آنکھیں بند کر کے گہرا سانس بھرا. بیٹا، امیر لوگوں کے ساتھ کاروبار تو ہو سکتا ہے مگر رشتہ داری نہیں. اس کی آنکھوں میں غور سے دیکھتی وہ کیا باور کروا رہی تھیں. ولیہ نے نظریں چرائیں. اس نے تو ابھی ڈر کے مارے وہ خواب بھی نہ دیکھے تھے جنہیں اس کی ماں نے جان لیا تھا. مجھے آپ کے فیصلے پر کوئی اعتراض نہیں. بدقت سر جھکائے وہ راضی ہو گئی. اسے راضی ہونا ہی تھا. وہ سراب کے پیچھے نہیں بھاگ سکتی تھی. اللہ تمہیں ہمیشہ خوش رکھے میری بچی. سائرہ نم آنکھوں سے مسکراتی اس کا ماتھا چوم کر چلی گئی. ولیہ نے آنکھیں بھینچ کر نادیدہ آنسو کو پیا. کچھ رشتے پل بھر کے ہی ہوتے ہیں. آج اس نے بھی ایسے ہی ایک رشتے کو محسوس کیا تھا. موبائل کی بیپ پر وہ اپنے ان خوابوں کی گرجیاں سمیٹ گئی جو ابھی سجائے ہی نہیں تھے. موبائل کا پاس ورڈ کھولا تو دارم کا نام جگمگایا. Private eyes, they are watching you. You play with words. You play with luck. You can twist it around. I've had enough calls, girl. I've got to know if you are letting me in or letting me go. Don't lie when you are hurting inside. 'Cause you can't escape my private eyes. They are watching you. ایک خاموش آنسو اس کی آنکھ سے بہہ کر ان محبت بھرے لفظوں پر گرا. کل سے اس نے دارم کی دلائی ہوئی دکان پر بیٹھنا تھا. اس دکان کا کام فی الحال دلاور نے اپنے ذمے لے لیا تھا اور کل دارم نے بھی وہاں موجود ہونا تھا. وہ کیسے کل اس کا سامنا کرے گی؟ یہ کس مشکل میں آپ نے ڈال دیا ہے؟ وہ دارم کے ہیولے سے مخاطب ہوئی. ولیہ، میں سوچ رہی ہوں کہ بس اگلے جمعے والے دن تمہاری منگنی رکھ دوں. سائرہ باہر سے بولتی اندر آئیں. اس نے تیزی سے چہرہ صاف کیا.
اماں آپ کو جیسے بہتر لگے، وہ آہستہ سے ان کی ہاں میں ہاں ملا گئی۔ وہ لوگ تو کل ہی تمہیں انگوٹھی پہنانے کے لیے آنا چاہ رہے تھے، مگر پھر شمع بھابھی نے میری عدت کی وجہ سے منع کر دیا۔ بدھ کو عدت ختم ہو رہی ہے تو میں نے سوچا جمعے کو رکھ دوں۔ ولیہ نے اب کی بار ماں کی طرف نہیں دیکھا، کہیں وہ آنکھوں کے باقی ماندہ راز نہ جان جائیں۔ یہ تمہاری چائے آپا۔ یمنا چائے لے کر کمرے میں آئی۔ سائرہ جا چکی تھیں۔ آپ کو دکھائی اماں نے لڑکے کی تصویر؟ یمنا نے رازداری سے پوچھا۔ نہیں۔ چائے پیتے وہ خود کو کمپوز کرنے لگی۔ مجھے تو ذرا اچھا نہیں لگا۔ اس کی بات پر چھم سے مسکراتا، کہکہے لگاتا کوئی یاد کے پردے پر لہرایا۔ یمنا پلیز یار، میں بہت تھکی ہوئی ہوں۔ پھر اس بارے میں بات کریں گے۔ تم لائٹ آف کر کے نائٹ بلب آن کر جاؤ اور سو جاؤ، میں بھی چائے ختم کر کے لیٹ جاؤں گی، وہ بیزار لہجے میں بولی۔ سوری آپا۔ وہ اس کی تھکاوٹ کا خیال کرتی لائٹ آف کر کے چل دی۔ ولیہ اس وقت تنہائی چاہتی تھی۔ وہ اتنی مضبوط نہیں تھی کہ قسمت کی ستم ظریفی کو اتنی جلدی اور اتنی آرام سے سہ لیتی۔ کیا خبر ہے؟ وہ شرٹ پہنتا اپنے خاص بندے کے ساتھ فون پر مصروف تھا۔ باس وہ اسی لڑکے کے ساتھ مل کر ایک اور دکان کھول رہی ہے، شاید اب یہاں نہ بیٹھے۔ دوسری جانب کی آواز سن کر اس نے ہنکارا بھرا۔ فون سنتے وہ کھڑکی میں جا کھڑا ہوا، چہرہ موڑ کر بیڈ پر بکھرے وجود کو دیکھا جسے کچھ دیر پہلے ہی وہ ٹیشو پیپر کی طرح مسل چکا تھا۔ اسے اٹھوانے کا بندوبست کرو، بس چند دن اور دیکھ لو، پھر وہ مجھے یہاں اس کمرے میں ملے۔ اور ہاں، میں کمرے سے جا رہا ہوں، میرے کمرے میں موجود اس گالی کو اس کے باپ کے گھر کے سامنے پھینک آؤ تاکہ اسے معلوم ہو مجھے انکار کرنے کا انجام کیا ہوتا ہے۔ وہ کرخت لہجے میں بولتا فون بند کرتا کمرے سے نکلتا چلا گیا۔ اور اگلے دن وہ اس کے روبرو تھی۔ شہزاد اور دلاور کے ساتھ وہ دکان پہنچی تھی جہاں تاریم پہلے سے موجود تھا۔ اسے ان کے ہمراہ آتا دیکھ کر وہ ہولے سے مسکرایا۔ پہلے دن کے بعد ولیہ دوبارہ اس دکان میں نہیں آئی تھی۔ تاریم، شہزاد اور دلاور نے ہی ساری دکان سیٹ کی تھی۔ ایک جانب لکڑی کی دیوار سے بنا کر ولیہ کو آفس بنایا ہوا تھا، جبکہ باقی دکان میں دیوار کے دونوں جانب صوفے اور کرسیاں لگائی گئی تھیں۔ دیواروں پر مختلف کھانوں اور ریٹ لسٹ کے بورڈ تھے۔ یہ سب ان سب نے کیا تھا، اسے کچھ معلوم نہیں تھا۔ دکان کے بیسمنٹ میں کیٹرنگ کا سامان آج ہی آیا تھا جسے دلاور اور شہزاد اپنی نگرانی میں رکھوا رہے تھے۔ دارم اس لیے آفس کی جانب آ گیا تھا، جسے شارٹ نوٹس پہ دارم نے اپنی مرضی سے سیٹ کروایا تھا۔ شیشے کی ٹیبل کے ایک جانب ریوالونگ چیئر اور دوسری جانب دو کرسیاں تھیں۔ ایک کونے میں ویسے ہی انڈور پلانٹس تھے جیسے دارم کے آفس میں موجود تھے۔ شاید اس دن دارم نے اسے وہ پلانٹس غور سے دیکھتے ہوئے دیکھ لیا تھا۔ یکدم اس کی محبت پر ولیہ کی آنکھوں میں آنسو جھلملائے۔ اسے ابھی دارم سے بات کرنی ہوگی۔ کیسا لگا آفس؟ انشاءاللہ جیسے جیسے آپ ترقی کی منازل طے کریں گی اس آفس کو ہم اور بڑا کرتے جائیں گے، ابھی تو شروعات ہے۔ اس کے سامنے موجود ایک کرسی پر وہ خود ٹک گیا، بازو ٹیبل پر رکھے، جینز اور ٹی شرٹ میں اپنے رف سے حلیے میں وہ ولیہ کو مشکل میں ڈال رہا تھا۔ اپنی بات کے جواب میں اس کی غیر معمولی خاموشی اور مسلسل نظریں چرانا دارم سے چھپا نہ رہ سکا۔ ولیہ، کیا بات ہے؟ اب کی بار اس کے مسکراتے چہرے پر بھی سنجیدگی ابھری۔ میری منگنی ہے اگلے جمعے کو۔ ایک گہرا سانس بھر کر اس نے ہمت جمع کی۔ اس کی بات پر وہ بے یقین نظروں سے اسے دیکھے گیا۔ ہم میں بہت فرق ہے دارم، ہم کبھی بھی اکٹھے نہیں چل سکتے۔ کل رات اماں نے میرا رشتہ دلاور کے کزن سے طے کر دیا ہے۔ اب کی بار نظریں اٹھائے اس نے دارم کی بے جان ہوتی نظروں کو دیکھا۔ پلیز مجھے معاف کر دیں، میں آپ کے جذبے کی بہت قدر کرتی ہوں، مگر میں اسے سنبھال نہیں سکتی، اپنا نہیں سکتی۔ ولیہ نے بے بسی سے اسے دیکھا جو بالکل خاموش تھا۔ اس کی بڑھتی خاموشی ولیہ کو پریشان کر رہی تھی۔ آپ نے تو میرے لیے اپنا مقدمہ لڑنے کا کوئی موقع ہی نہیں چھوڑا۔ ہاتھ کی مٹھی بنا کر تھوڑی کے نیچے رکھتے وہ چہرہ دیوار کی جانب موڑ گیا۔ اس لمحے وہ کتنا بے بس تھا یہ صرف وہی جانتا تھا۔ میں ایک بار آنٹی سے ملنا چاہتا ہوں۔ اس کی جانب دیکھتے اس نے پھر سے فیصلہ سنایا۔ آپ کیوں نہیں سمجھ رہے؟ کیا ضروری ہے محبت میں سب مل ہی جائے؟ وہ ہر ممکن طریقے سے اسے روکنا چاہتی تھی،
यानी मैं एक तरफा मोहब्बत का ही मुर्तकिब हुआ। उसकी आंसू धकेलती आंखों को अपनी घोर आंखों में जकड़े वो एतराफ चाहता था, इतना तो हक रखता था। उसकी बात पर आंखों से गिरते आंसुओं ने खामोश एतराफ कर लिया था। वलिया ने नजरें झुका ली। जिन्हें इतनी तो तसल्ली हो गई कि इस रास्ते में मैं अकेला सफर नहीं कर रहा था। ये अनकहा एतराफ ही बहुत है। वो इसे सताना नहीं चाहता था, इसलिए उठकर वहां से चला गया। वलिया ने चेहरा हाथों में छुपा लिया। मोहब्बत की किस्मत में खसारा ही आया। तुम्हारा क्या गया, हमने तो सब कुछ लुटाया। दारिम ने उसके बाद वलिया से किसी किस्म की बात नहीं की। दिन यूं ही पर लगाकर उड़ते गए। वलिया का काम भी इतना अच्छा हो गया था, या ये कहना बेहतर था कि काम के मामले में किस्मत उस पर मेहरबान थी। उन्हीं दिनों सदफ ने भी अपने एनजीओ के 2 फंक्शंस के लिए वलिया की केटरिंग ली थी। दारिम 1-2 बार के बाद उसके ऑफिस नहीं आया और वो भी दिलावर और शहजाद से मिलकर चला गया। वलिया ने एक जानिब तो सुख का सांस लिया कि उसे बार बार दारिम का सामना नहीं करना पड़ रहा, वहीं कसक हद से सवा थी। मंगनी से 1 दिन पहले सायरा के इसरार पर वो दुकान पे नहीं गई। ये देखो, लड़के वालों ने तुम्हारा सूट भेजा है, हल्के काम वाला सूट। वलिया ने बस एक नज़र देखा। सायरा को न जाने उसका अंदाज इतना बुझा बुझा क्यों लगा। वलिया, क्या बात है बेटा, तुम खुश नहीं? सायरा ने उसे जांचती नज़रों से देखा। नहीं अम्मा, बस मैं इतनी जल्दी इस सब का नहीं सोचा था। वलिया ने सीधे बात कही। बेटा, जल्दी या बदेर मगर ये सब तो करना ही था। वो फिर से उसे समझा रही थी। अपने बॉस को दावत दी है? सायरा की बात पर उसने चौंक कर देखा। नहीं, वो बदिक्कत बोली। अरे तो फोन करो ना। सायरा न जाने जानबूझकर कह रही थी या उनका अंदाज सरसरी था। फोन करो अभी। कर दूंगी अम्मा। वो कभी भी उसको फोन करके इतनी बेरहमी का सबूत नहीं दे सकती थी। अरे बाद में भूल जाएगा, अभी करो। सायरा मिसर थी। वलिया ने बेबसी से माँ के जिद्दी लहजे को देखा, फिर मोबाइल पकड़कर दारिम का नंबर मिलाया। अस्सलाम वालेकुम। चौथी बेल के बाद दूसरी जानिब से फ़ोन उठा लिया गया था। वालेकुम सलाम, कैसी हैं? मोहब्बत से गुंदा लहजा वलिया का बस नहीं चल रहा था, रो दे। सर, वो कल मेरी मंगनी है। वलिया अटक अटक कर बोली। जी जानता हूँ। काश ये दिन मैं आपकी और अपनी ज़िंदगी से मिटा सकता। उसकी बात पर वलिया के चेहरे का रंग मुतगय्यर हुआ। सायरा गौर से उसे देख रही थी। वो जान गई उसकी माँ ने जानबूझकर ये करवाया है। हम चाह रहे थे कि आप भी कल आएं। नजरें झुकाए वो बेतासुर लहजे में बोली। अगर मैं आ गया तो आप किसी और की नहीं हो सकेंगी। इससे ज्यादा वो नहीं सुन सकती थी। कॉल काट दी। क्या हुआ? किसी भी सलाम दुआ के बगैर उसे फोन बंद करते देखकर सायरा ने पूछा। कह रहे थे वक्त मिला तो आऊंगा। वलिया ने लहजे को हमवार करना चाहा। आ जाए तो बेहतर है। सायरा एक गहरी सांस खारिज करती उसके पास से उठ गई। वलिया नजरें झुकाए रही। अल्लाह क्यों डाली ऐसे शख्स की मोहब्बत। सायरा के जाते ही वो लब भींच कर आंसू रोकने की नाकाम कोशिश करने लगी और बिलाखिर वो दिन भी आ गया। शाम में हल्का पुल्का मेकअप किए वो बुझे दिल के साथ तैयार थी। कुछ ही देर में लड़के वाले आने ही वाले थे। वो कमरे में खामोश बैठी हाथों में पहने चूड़ियों और अंगूठियों से खेल रही थी। यमुना ने रात में जबरदस्ती उसके हाथों पे मेहंदी भी लगा दी। वलिया अपनी तैयारी से उलझन महसूस कर रही थी। आपा, ये तुम्हारे बॉस का ड्राइवर देकर गया है। यमुना हाथों में बुके और एक गिफ्ट थामे अंदर आई। वलिया ने बुझे दिल से ही वो दोनों चीजें थामी। बुके पर एक कार्ड लगा था। उसने कपकपाते हाथों से दोनों चीजें थाम कर कार्ड तोड़ा। माई लव इज प्योर। I saw an angel of that, I'm sure. She smiled at me on the subway. She was with another man, but I won't lose no sleep on that, 'cause I've got a plan. You are beautiful. I saw your face in a crowded place, and I don't know what to do, 'cause I'll never be with you. Yes, she caught my eye as we walked on by. She could see from my face that I was flying high, and I don't think that I'll see her again. But we shared a moment that will last till the end.
There must be an angel with a smile on her face when she thought of that I should be with you, but it's time to face the truth. I'll never be with you. हाथ से बुके और गिफ्ट बेड पर रखकर एक हाथ में कार्ड थामे दूसरे हाथ से बमुश्किल अपनी सिसकियां रोक रही थी। इसी लम्हे फ़ोन पर तारिम का नाम जगमगाया। वो आंखें मीच गई। आंसू तवातिर से गालों पर गिर रहे थे। उसमें हिम्मत नहीं थी कि इस लम्हे उसका फ़ोन उठाए, मगर दिल था कि हमक हमक कर उसी की जानिब खींच रहा था। आखिरी बेल ख़त्म होने से पहले उसने फ़ोन उठाया। कान से लगाए उसकी सिसकियां दूसरी जानिब वो बाआसानी सुन सकता था। मुझ में हिम्मत नहीं थी कि आपको किसी और के नाम होता देखता, इसीलिए माजरत, आपकी इस खुशी में शरीक नहीं हो सकता। उसका टूटा लहजा वलिया को और भी तोड़ गया। क्यों मोहब्बत की आपने मुझसे? वो खफा लहजे में बोली। एक जख्मी मुस्कुराहट उसके लबों को छू गई। ये मोहब्बत कब पूछ कर होती है? बस दिल के दरवाजे खोल कर कब्जा कर लेती है और फिर जाने का नाम भी नहीं लेती। वो बेबसी से बोला, थैंक यू। बलिया ने गिफ्ट को एक नज़र देखा, न जाने इसमें क्या था। वो तहैया कर चुकी थी कि नहीं खुलेगी। किस बात का? वो चौंक कर बोला, गिफ्ट और फूलों का। आंसू साफ करते अब वो लहजे को हमवार करने लगी। काश ये किसी और इस्तेहकाक से भिजवा सकता। दारिम के लहजे की यासियत उसे फिर से बखेरने लगी। इससे पहले वो कुछ और कहती, दारिम ने कॉल काट दी। बलिया ने हारे हुए जवारी की तरह हाथ गोद में गिराए। फिर वो कब फहद के घर वालों के सामने गई, उन्होंने कब उसे अंगूठी पहनाई, इसे कुछ पता नहीं चला। उसी दिन उसके ससुराल वाले अगले माह शादी की डेट रख गए। उनके जाने के बाद वो सायरा के सर हो गई। अम्मा इतनी जल्दी क्या है, कुछ देर रुक जाएं। वो तो अभी इस मंगनी को कबूल नहीं कर पा रही थी, कहाँ शादी। बलिया देखो, मैं पहले ही बहुत परेशान हूँ, अब तो मुझे और परेशान मत करो। अम्मा मेरे अभी कदम तो मजबूत होने दे, मैं शादी के बाद कैसे एकदम सब मैनेज करूंगी। जब फहद ने कहा है कि वो हर तरह तुम्हारा साथ देगा तो फिर तुम्हें क्या मसला है। सायरा ने उसे समझाने की कोशिश की। माँ को समझाना अब बेसूद था, वो जान गई थी। हेलो वलिया। वो इस वक्त दुकान पर थी कि सदफ की कॉल आई। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आंटी? वलिया ने खुशदिली से कहा। वालेकुम सलाम, बिल्कुल ठीक। कल मैं एक कैटी पार्टी रख रही हूँ, मेरी 10-12 फ्रेंड्स होंगी, तो तुम घर आकर मैनेज कर सकती हो। सदफ की बात पर चंद लम्हे वो खामोश रही। जब से उसकी मंगनी हुई थी तब से वो दारिम से कोई राब्ता उसने नहीं किया था। चंद बार वो दुकान पर उसे नजर आया था, मगर दारिम और बाकी लड़कों से वो मिलकर चला जाता था। वलिया से उसने कोई बात नहीं की थी, न उसमें हिम्मत थी कि वो दारिम से बात करती। पहले सोचा मना कर दे, फिर ख्याल आया इस वक्त तो वो ऑफिस में ही होगा। जी आंटी, मैं मैनेज कर लूँगी, आप बता दीजिएगा मेन्यू क्या रखना है। उसने हामी भर ली। थैंक यू मेरी जान, मैं ड्राइवर भिजवा दूंगी, बस तुम 11-12 बजे तक आ जाना और मेन्यू मैं रात में भेज दूंगी मैसेज। वो खुश हो गई। जी बेहतर, खुदा हाफिज कहकर उसने फ़ोन बंद कर दिया। आप ही एक बात कहूँ, रात ने वो सदफ के भेजे हुए मेन्यू को पढ़ रही थी कि यमुना उसके पास लेटी उसके लंबे घने बालों को हाथ में थामे उनसे खेल रही थी। कहो, वो मसरूफ से अंदाज में बोली। आपको फहद भाई सूट नहीं करते? उसकी बात पर पल भर को वलिया का दिल धड़का। अच्छा, कौन सूट करता है फिर? उसने लहजे को सरसरी रखा। तारिम भाई। यमुना की बात पर उसने हैरत से नजरें उस पर डाली। खबरदार ऐसी बात आइंदा की तो। उसे गुस्से से डांटा। क्या है आपी? मैंने पहली बार दारिम भाई को देखा था, तभी सोचा था कि काश ऐसा ही बंदा मेरी आपा के लिए हो, बस यही हूँ। यमुना की बातें उसके जख्म फिर से हरे कर रही थीं। उसने बड़ी मुश्किल से इन दिनों खुद को समेटा था। यमुना, चुप कर जाओ, वो बेजार लहजे में बोली। काश मैं तुम्हारे लिए कुछ कर सकती, वो बेबसी से बोली। तुम सिर्फ इतना करो कि आइंदा ये जिक्र मत करना, वलिया ने बेबस लहजे में कहा। यमुना खामोश हो गई। अगले दिन वो इसी घर में मौजूद थी जहाँ से जिंदगी ने नया और तकलीफ दे रुख लिया था। गहरी सांस भरकर वो गाड़ी से उतर के अंदर दाखिल हुई। सदफ ने दारिम को नहीं बताया था कि उनकी कैटी पार्टी को वलिया होस्ट करेगी। सदफ से मिलने के बाद वो किचन में मसरूफ हो चुकी थी। सदफ ने 2-3 और लड़कियां बुलवा ली थी जो वलिया की मदद करवा रही थी।
اچھا خاصا مینیو تھا جو 4 بجے تک اسے بنا لینا تھا، اس کے بعد تو بس سرو کرنا تھا۔ مگر سرو کرنے کی ذمہ داری ولیہ کی نہیں تھی، اس نے بس سپروائز کرنا تھا۔ وہ مطمئن سی کچن میں چادر اتارے، دوپٹہ کندھوں پر ڈالے کام کر رہی تھی۔ سب سے زیادہ تسلی اس بات کی تھی کہ اس کے ہونے تک دارم نہیں ہوگا، کیونکہ وہ آفس سے رات کو ہی گھر آتا تھا۔ مگر کچھ باتیں پوری ہونے کے لیے نہیں ہوتی۔ صدف تیار ہونے قریبی پارلر گئی ہوئی تھی، انہیں تسلی تھی کہ ولیہ سب مینیج کر لے گی۔ چیزیں پکانے کے ساتھ ساتھ ولیہ نے ان کے ڈائننگ روم کی سیٹنگ کرنے کی ذمہ داری بخوشی اپنے سر لے لی تھی۔ منی پیزا اور کوکیز وہ بیک ہونے کے لیے رکھ آئی تھی، اب ڈائننگ روم میں کام والیوں کی سیٹنگ میں مدد کروا رہی تھی کہ اچانک ڈائننگ روم کا دروازہ کھول کر دارم عجلت میں اندر آیا۔ ممی ڈیڈی کی ڈائننگ روم میں ولیہ کو بنا چادر اور کندھوں پر دوپٹہ لیے کھڑے اس نے بے یقین نظروں سے دیکھا۔ ولیہ اس اچانک افتاد پر حیران کھڑی تھی، فوراً سے رخ موڑ کر دوپٹہ لیا۔ سوری، وہ میں سمجھا ممی یہاں ہیں، اس نے معذرت کی، مگر ولیہ کو دیکھ کر جو چمک اس کی آنکھوں میں نظر آئی وہ ولیہ سے چھپی نہیں رہی۔ وہ دھڑکتے دل کو سنبھالے اب رخ اس کی جانب موڑ چکی تھی۔ کوئی بات نہیں، وہ دھیرے سے بولی، آپ ویسے یہاں کیا کر رہی ہیں؟ اب وہ اس کی اپنے گھر میں موجودگی کی وجہ دریافت کر رہا تھا۔ آنٹی نے مجھے پارٹی ارینج کرنے کے لیے بلایا تھا۔ اس کی وضاحت پر وہ ہولے سے سر ہلا کر رہ گیا۔ آنٹی نزدیکی سیلون گئی ہیں، ولیہ نے صدف کے بارے میں بتایا۔ میرے روم میں چائے بھجوا دیں گی پلیز؟ دارم کی بات پر وہ بے تاثر چہرہ لیے ہاں میں سر ہلا کر اس کے قریب سے گزر کر کچن کی جانب چلی گئی۔ چائے خود بنا کر علی کے ہاتھ دارم کے کمرے میں بھجوائی۔ اس کے بعد واپسی تک ولیہ کا اس سے سامنا نہیں ہوا۔ اس نے شکر کیا۔ رات میں وہ ٹیرس پر اکیلا کھڑا نہ جانے آسمان میں کیا ڈھونڈ رہا تھا، یا قسمت کی ستم ظریفی پر کڑ رہا تھا۔ کندھے پہ پڑنے والے ہاتھ کے دباؤ پہ اس نے مڑ کر دیکھا۔ یاور اس کے ساتھ آ کر کھڑے ہوئے۔ کچھ عرصے سے نوٹ کر رہا ہوں تم بہت خاموش ہو گئے ہو، باپ سے بھی شیئر نہیں کرو گے؟ ان کی بات پر وہ زبردستی کی مسکراہٹ چہرے پر لایا۔ ایسی کوئی بات نہیں ڈیڈی، وہ انہیں جھٹلانے لگا۔ دارم، مجھے خوش فہمی تھی کہ میں تمہارا اچھا دوست ہوں۔ چلو تم نہ صحیح مگر میں ضرور ہوں، شاید تمہاری اس خاموشی کی وجہ سے بھی واقف ہوں۔ ان کی بات پر اس نے جھٹکے سے رخ یاور کی جانب کیا۔ کون سی وجہ؟ وہ شاید انہیں آزما رہا تھا۔ ولیہ، کیا وہ بچی تمہاری اس خاموشی کی وجہ ہے؟ ان کی بات پر وہ ہولے سے سر نفی میں ہلا کر ہلکا سا مسکرایا۔ یاور کو یہ مسکراہٹ بڑی تکلیف دے لگی۔ آپ واقعی اچھے دوست ہیں۔ کچھ دیر بعد وہ بڑی یاسیت سے بولا، تو کیا مسئلہ ہے، تم کہو، ہم اس کے گھر والوں سے بات کرتے ہیں۔ دارم نے محبت سے انہیں دیکھا۔ وہ ایسے ہی تھے، شروع سے دونوں بیٹوں کی خوشی کے لیے کچھ بھی کرنے کو ہر دم تیار۔ ایسے ہی تو اس نے ولیہ سے حال دل نہیں کہا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ یاور اس کا ساتھ دیں گے۔ اس کی شادی ہونے والی ہے۔ دارم کی بات پر وہ حیران رہ گئے۔ یہ کب ہوا؟ پچھلے ماہ اس کی منگنی تھی اور اب چند دنوں میں اس کی شادی ہونے والی ہے۔ دارم کی بات پر وہ خاموش رہ گئے۔ تم نے اسے کیوں نہیں بتایا؟ سب بتایا تھا، وہ نہیں مانتی، نہ اس کی امی۔ میں بس اس کی خوشی میں خوش رہنے کی کوشش کر رہا ہوں، اس نے بے بسی سے کہا۔ وہ اسے کیا تسلی دیتے؟ نیکسٹ سین، اس لڑکی کا کیا بنا؟ وہ آج پھر سے اپنے خاص بندے سے پوچھ رہا تھا۔ باس، منگنی ہو گئی ہے، چند دنوں بعد شادی ہے۔ اس کی بات پر وہ دانت پیس کر رہ گیا۔ منحوس، اتنی دیر سے کیوں بتایا؟ اٹھوا اسے، موقع ملتے ہی وہ میرے پاس ہونی چاہیے، کرواتا ہوں میں اس کی شادی۔ گالی۔ اس کی پھنکار پر دوسری جانب اس کا خاص بندہ کانپ کر رہ گیا۔ کچھ دنوں میں وہ میرے پاس نہ ہوئی تو جانتا ہے میں تیرے ساتھ کیا کروں گا۔ اس کی بات پر وہ ہونٹوں پر زبان پھینک کر رہ گیا۔ جی جی باس، جیسے ہی وہ اب اکیلی نظر آئی میں اپنا کام کر لوں گا، وہ جلدی سے بولا۔ گڈ، کہا لگاتے اس نے فون بند کر دیا۔ سائرہ نے آج اسے دکان پر نہیں جانے دیا تھا کیونکہ اس کی ساس نے اسے ساتھ لے کر ولیمے کا ڈریس پسند کرنا تھا۔ تم تیار ہو جاؤ، وہ کچھ دیر میں آتی ہوں گی۔ ولیہ نے ماں کی بات پر ہولے سے سر ہلایا اور کپڑے بدلنے اٹھ کھڑی ہوئی۔ کمرے میں آ کر ابھی وہ کپڑے نکال ہی رہی تھی کہ باہر سے دروازہ کھٹکنے پر دلاور کی امی کی آواز آئی۔ تھوڑی دیر بعد آوازیں اونچی ہونے لگی جیسے وہ لڑ رہی ہوں۔
वलिया हैरान होती बाहर आई। भाभी, अगर वलिया और इसके बॉस के बीच कुछ था तो आपको पहले बताना चाहिए था। आप जानती हैं आपा ने किस कदर बेइज्जती की है हमारी। वलिया समझने से कासिर थी कि वो क्या कह रही हैं। भाभी, ऐसा कुछ नहीं है, मेरी वलिया ऐसी नहीं है, सायरा ने वसाहत दी। हमें भी यही गुमान था, मगर अफसोस। उन्होंने बात काटदार नजरों से कमरे के दरवाजे में खड़ी वलिया को देखकर कहा, पागल तो नहीं है ना वो लड़का जो इन्हें फोन करके अपनी मोहब्बत के किस्से सुना रहा है। आखिर उसी के साथ काम करती है। रातों रात उसने दुकान भी बनवा दी है और काम भी देने शुरू कर दिए हैं। आखिर कोई ऐसी ही तो अपना पैसा नहीं लौटाता। वलिया हैरान परेशान उनके इल्जाम सुन रही थी। फोन, लड़का, मोहब्बत, सब गुडमुड हो गया। इसी लम्हे दरवाज़ा फिर बजा। यमुना और मुस्तफ़ा जो वलिया के साथ दरवाजे में खड़े सब सुन रहे थे, दरवाजे की जानिब भागे। मुस्तफ़ा ने दरवाज़ा खोला तो दिलावर गुस्से में भरा अंदर आया। वलिया उसकी जानिब बढ़ी। मैं शहजाद को पहले ही कहता था, ये बंदा मुझे ठीक नहीं लगता। कर दिया ना उसने अपना काम। उसका भी लहजा माँ की तरह चुभता हुआ था। हुआ क्या है, मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रही। वलिया बेबसी से बोली, आपके उन हमदर्द ने फहद भाई को फोन करके ये कहा है कि आप और वो एक दूसरे को पसंद करते हैं, लिहाजा वो इस रिश्ते से इनकार करें। वो एक एक लफ्ज चबा चबा कर बोला। वलिया को लगा उसके सर पर आसमान गिर पड़ा हो। वो फटी फटी नजरों से दिलावर की जानिब देख रही थी। दारिम ये कैसे कर सकता था, इतना बड़ा जुल्म। वलिया सर पकड़कर खड़ी थी। अब आपा की तरफ से इनकार है। शमा गुस्से से फुंकारती दिलावर को लेकर चली गई। वलिया, सायरा ने मलामती नजरों से वलिया को देखा। अम्मा यकीन करें ऐसा कुछ नहीं था। आप मुझे जानती हैं, मैं ऐसी नहीं हूँ। उसने तो मोहब्बत की कुर्बानी दे दी थी, फिर दारिम ने उसे क्यों रोंधा, क्यों दुनिया के सामने यूं जलील और रुस्वा किया। हेलो बॉस, सब इंतजामात पूरे हैं। इस वक्त वो अपने मखसूस क्लब में मौजूद था जिस वक्त मंजर का फोन आया। वो तेजी से अपने बाजुओं में झूलने वाली मशहूर मॉडल ग्रिल को पीछे धकेल कर फोन सुनने बाहर की जानिब बढ़ा। एहतियात करना, उसके घर के पास से मत उठवाना। उसके आशिक ने उसके घर के बाहर पहरे लगवाए हैं। हमें बेवकूफ समझता है, जैसे हमें नहीं मालूम कि सादा लिबास में पुलिस उसके घर को घेरे हुए है, बस किसी और जगह पर। एक हाथ से अपनी दाढ़ी और मूंछों पर हाथ फेरता वो जहर कुद लहजे में बोला, जी बॉस, मैं इस बात का खास एहतमाम करूंगा। उसकी बात पर दूसरी जानिब हमेशा की तरह जी हुजूरी की गई। उसे लेकर मेरे फार्म हाउस पहुंचना सीधा। उसकी बात पर वो फिर से दूसरी जानिब से अच्छा जी की गिरदान हुई। कल मिलते हैं मेरी चिड़िया के संग। मकारी से हंसते उसने फोन बंद कर दिया। एक बार वो किसी काम से इस इलाके के काउंसलर से मिलने गया था। वो इलाके का विजिट करवा रहा था। वहीं वलिया के घर के सामने से गुजरते उसकी नजर जूं ही छत पर पड़ी, उस परी चेहरा को देखते ही वो तो मानो पागल हो गया। अगले दिन ही उसका सब पता करवाया। बत्ताखोरी का डर भी जानबूझ कर बिठाया। उसके ख्याल में था कि उसके साथ काम करने वाले लड़के नहीं मानेंगे और वो इसी पादाश में वलिया के घर जाकर उसे उठवा लेगा। मगर वो इस बात से अनजान था कि दारिम जैसा बंदा इस मामले में कूद पड़ेगा। इसके असर और रसूख से वो अच्छे से वाकिफ था, इसीलिए बड़े स्वभाव से मामला लेकर चलता जा रहा था। दारिम का झुकाव वलिया की तरफ वो महसूस कर गया था। एकदम उसके घर तक वलिया का चले जाना यकीनन दाल में कुछ काला था, लेकिन वलिया के एकदम से रिश्ता जुड़ने की खबर ने उसे मजीद सब्र से चलने नहीं दिया। अब वो जल्द अज जल्द वो सब करना चाहता था जो वो न जाने कितनी बेकस और मजबूर लड़कियों के साथ कर चुका था। अपने ओहदों पर अकड़ने वाले ऐसे दरिंदे हमारे माशरे के लिए नासूर से कम नहीं, मगर अफसोस कि ये हमारे दरमियान बड़े फख्र और इज्जत से रहते हैं, जबकि दूसरों की इज्जतों के साथ खेल कर ये न जाने किस काले कानून के तहत आज़ाद फिरते रहते हैं। तुम कहाँ जा रहे हो इस वक्त? सब सही कर दें, आप देखना। वो माँ के आंसू साफ करके यकीन से बोली, क्यों, क्या जादू की छड़ी है तुम्हारे पास? उन्होंने कांटदार लहजे में कहा, नहीं, मगर जिसने सब गलत किया है अब वही इसे ठीक करेगा। बस घंटे तक मैं आती हूँ, प्लीज अम्मा, इसके बाद कहीं नहीं जाऊंगी।
جو آپ کہیں گی وہی کروں گی۔ اس نے منت بھرے انداز میں انہیں دیکھا۔ نہ جانے کیوں ان کا دل پریشان ہو رہا تھا۔ اللہ کرے تم جیسا سوچ رہی ہو ویسا ہو، دھیان سے جانا۔ وہ زیادہ دیر اپنا غصہ برقرار نہیں رکھ سکی۔ وہ تھی بھی تو اتنا احساس کرنے والی۔ ولیہ نے سر ہلایا، منہ چادر سے ڈھانپا اور گھر سے نکل گئی۔ گھر سے نکل کر دارم کے آفس کی جانب جانے والی بس پکڑی۔ تمام راستہ وہ مختلف الفاظ ترتیب دے رہی تھی۔ ساری رات وہ کڑتی رہی تھی۔ وہ امید نہیں کر سکتی تھی کہ دارم ایسا بار کرے گا۔ دکھا دی اپنی امیری اور دیکھ لی میری بے بسی۔ تمام راستہ اس نے بمشکل آنسو پیے تھے۔ بیگ کو تھپ تھپا کر کچھ چیک کیا۔ اس کے آفس کے سامنے بس رکی۔ وہ اتری، سر اٹھا کر اس اونچی بلڈنگ کو حقارت سے دیکھا۔ میں تمہیں کیا سمجھی تھی، اور تم کتنے بودے نکلے۔ کل رات دارم کا جو بت اس نے دل میں تراشا تھا وہ پاش پاش ہوا تھا۔ غلطی میری تھی۔ بت تو ہوتے ہی ٹوٹنے کے لیے ہیں، کیونکہ تمہارا بت دل میں سجایا۔ دلوں میں بت نہیں، اللہ کی محبت رہتی ہے، اور دنیا کی محبت کو دل میں بسانے والے شاید میری طرح یوں ہی تہیں دامہ رہ جاتے ہیں۔ دل کیا تھا پھوٹ پھوٹ کر روئے، چیخے چلائے، مگر اسے ابھی مضبوط رہنا تھا۔ من بھر کے قدم اٹھاتی اندر کی جانب بڑھی۔ اس کی ریسیپشنسٹ ولیہ کو جانتی تھی۔ جی میم، وہ مسکرا کر بولی، آپ کے باس سے ملنا ہے۔ اس کی بات پر اس نے مسکرا کر سر ہلایا اور دارم کو ایکسٹینشن پر اطلاع دی۔ میم، آپ سر کے آفس میں جا سکتی ہیں، مخصوص مسکراہٹ چہرے پر سجا کر بولی، مگر ولیہ تھوڑا سا بھی مسکرا نہیں سکی۔ خاموشی سے وہ تیسری منزل کی جانب بڑھی جہاں دارم کا آفس تھا۔ اس کے آفس کے باہر کھڑے ہوتے اس نے گہرا سانس کھینچ کر خود کو ہمت دلائی۔ اگلے ہی لمحے وہ دروازہ دھکیل کر اندر موجود تھی۔ دارم اسے دیکھتے خوشگوار انداز میں کھڑا ہوا۔ What a pleasant surprise! اس کی خوشی سے دمکتے چہرے پر ولیہ نے نفرت بھری نظر ڈالی۔ مگر جو سرپرائز آپ نے کل مجھے دیا تھا وہ پلیزنٹ ہرگز نہیں تھا۔ اس کے چہرے اور لہجے میں موجود غیر معمولی پن دارم کو چونکا گیا۔ شرم نہیں آئی آپ کو؟ یہ محبت ہے آپ کی؟ کسی کی زندگی، اس کی عزت کو پل بھر میں دو کوڑی کا کر دینا؟ کیا سوچ کر آپ نے یہ سب کیا؟ غریب ہوں مگر بے غیرت نہیں۔ ولیہ چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتے اس کی میز کے قریب آتے نفرت سے بھرے تیر اس کی جانب پھینک رہی تھی۔ کیا ہوا ہے؟ کہنا کیا چاہ رہی ہو؟ میں نے کیا کیا ہے؟ میں سمجھا نہیں۔ وہ اس کے انداز پر بری طرح حیران اور پریشان ہو گیا تھا۔ آپ بیٹھ کر بات کریں۔ اپنی جگہ سے نکل کر وہ اس کی جانب آیا۔ بیٹھ کر؟ میں یہاں بیٹھنے اور مذاکرات کرنے نہیں آئی، صرف آپ سے پوچھنے آئی ہوں کہ کیا سوچ کر آپ نے اتنی گری ہوئی حرکت کی۔ اس کا تنفر آمیز لہجہ دارم کے اعصاب جھنجھوڑ کر رکھ گیا۔ ولیہ، مجھے نہیں معلوم آپ کس بارے میں بات کر رہی ہیں۔ وہ اب کی بار اپنی بات پر زور دے کر اونچی آواز میں بولا۔ کیا آپ نے فہد کو فون کر کے میری اور اپنی سو کالڈ محبت کے راگ نہیں الاپے؟ کیا آپ نے اسے یہ نہیں کہا کہ وہ شادی سے انکار کرے؟ کتنے رنگ ہیں آپ کے! مجھے محبت کے جال میں پھنسا کر جب یہ دیکھا کہ میں عام لڑکیوں کی طرح نہیں پھنسی تو اس انداز میں مجھ سے بدلہ لیا ہے آپ نے۔ اس کا ٹھنڈا ٹھار لہجہ اور الفاظ کوڑے کی طرح دارم پر برس رہے تھے۔ انف ولیہ، ہیو یو گون میڈ؟ میں کیوں کروں گا اس کو فون؟ اس نے جھٹلایا۔ دونوں آمنے سامنے کھڑے تھے۔ تو اسے کیسے آپ کا نام پتہ چلا؟ اسے کس نے فون کیا؟ یہ بات تو ایسی تھی کہ میں نے کبھی اکیلے میں خود سے بھی نہیں کی۔ تو کیوں کیا آپ نے میرے ساتھ یہ؟ کیوں؟ وہ رو پڑی۔ نفرت ہو رہی ہے مجھے آپ کے اس حسین چہرے سے اس لمحے۔ جانتے ہیں کیا حال ہوا ہے ہمارا کل سے اب تک؟ لوگ آ کر میری عزت کو تار تار کر رہے ہیں، میری ماں کو باتیں سنا رہے ہیں۔ میں نے آپ کا کیا بگاڑا تھا؟ چہرہ ہاتھوں میں لیے وہ بے بسی سے رو پڑی۔ فار گاڈ سیک ولیہ، میں نے ایسا کچھ نہیں کیا، میں ایسا سوچ بھی نہیں سکتا۔ دارم اس کے قریب آیا۔ اس کی خوشبو قریب محسوس کر کے اس نے چہرے سے سرد سے ہاتھ ہٹا کر 2 قدم پیچھے لیے۔ خبردار، خبردار، جو آپ میرے قریب آئے۔ دل نہیں بھرا ابھی مجھ سے بدلہ لے کر؟ اب اپنی ہوس بھی پوری کرنا چاہتے ہیں؟ اس کے الفاظ تھے کہ کوئی ہتھوڑا۔ شٹ اپ، جسٹ شٹ اپ۔ تم اس قابل نہیں تھی کہ میں تم سے محبت کرتا۔
اپنے اتنے سچے جذبے تمہارے نام کرتا۔ ہاں کی تھی میں نے کال، کیا کر لو گی بولو۔ اس کا چہرہ غصے سے سرخ ہو چکا تھا، لہجے میں تیزی آ چکی تھی۔ خون آشام نظروں سے وہ ولیہ کو دیکھ رہا تھا، جس کی آنکھوں میں بے یقینی در آئی تھی۔ اسے کسی قدر امید تھی کہ شاید یہ دارم نہ ہو، مگر اس کے یوں مان جانے پر وہ حیران اور ساکت نظروں سے اس کی جانب دیکھ رہی تھی۔ مجھے اپنی محبت پہ افسوس ہے۔ دارم نے ملامتی نظروں سے اس کی جانب دیکھا، پھر بڑھ کر آفس کا دروازہ کھولا۔ تمہاری ناقص عقل کے مطابق اس سے پہلے کہ میں تمہیں اپنی ہوس کا نشانہ بناؤں، تم چلی جاؤ یہاں سے۔ ہمیشہ افسوس رہے گا کہ ایک کم ظرف کے لیے میں نے دل میں جگہ بنائی۔ اب کے دارم کے لہجے کی کاٹ ولیہ کے لیے سننا مشکل ہو گئی۔ میں تب تک یہاں سے نہیں جاؤں گی جب تک آپ دوبارہ فہد کو فون کر کے اس سے نہ معافی مانگے اور میری پوزیشن نہ کلیئر کریں۔ وہ اٹل انداز لیے وہیں کی وہیں جمی رہی۔ نہیں کرتا میں کال، کیا کر لو گی ہاں؟ وہ دروازہ ایک دھماکے سے بند کرتا پھر اس کی جانب آیا۔ پھر کم ظرف میں نہیں آپ ہیں۔ کس روح کے رشتے کی بات کی تھی آپ نے؟ آپ جیسے امیر سادے ہوتے ہی ایسے ہیں، محبت کے ہجوں سے نا واقف اور ہوس کی کتابیں رٹے ہوئے، مگر اللہ انصاف کرے گا۔ ولیہ ایک بار پھر اسے لان تان کرنے لگی۔ سٹاپ اٹ۔ اب کی بار دارم کی دھاڑ پر وہ سہم گئی۔ نکلو یہاں سے۔ اس کا بازو غصے سے اپنے ہاتھ کے شکنجے میں جکڑے اسے لیے وہ دروازے کی جانب آیا، غصے سے اسے باہر دھکیل کر دروازہ بند کر دیا۔ ولیہ شدت سے رو پڑی، خاموشی سے قدم واپس موڑ لیے۔ اندر اپنے آفس میں بیٹھا دارم غصے سے ہاتھوں کی مٹھیاں بھینچے ٹیبل پر ہاتھ ٹکائے بمشکل ولیہ کی باتوں پر غصہ کنٹرول کر رہا تھا۔ وہ اسے اتنا گرا ہوا سمجھتی تھی، مگر فون، فہد، یہ سب وہ کیا کہہ رہی تھی اسے سمجھ نہ آئی۔ کس سے پتہ کرے؟ پھر شہزاد کا خیال آیا۔ وہ آج آفس نہیں آیا تھا۔ اس نے فوراً سے بیشتر موبائل نکال کر شہزاد کو فون کیا، خود کھڑکی میں آ کھڑا ہوا جہاں سے مین گیٹ کا منظر صاف نظر آ رہا تھا۔ کچھ دیر بعد ولیہ وہاں سے نکلتی ہوئی نظر آئی۔ کچھ دیر اسے دیکھنے کے بعد اس نے چہرہ موڑ لیا۔ موبائل کان سے لگائے چلتا ہوا وہ میز کے قریب آیا۔ شہزاد نے فون اٹھایا۔ ہیلو شہزاد۔ ولیہ کے گھر کیا ہوا ہے؟ دارم کی بات پر وہ بمشکل ہنکارا بھر کر رہ گیا۔ سر آپ نے ایسا کیوں کیا؟ شہزاد کے سوال پر اس کا دماغ پھر سے چکرا گیا۔ یار میں نے ایسا کیا کیا ہے جو مجھے بھی نہیں پتا؟ پلیز تم ابھی یہ بات چھوڑو۔ کل ولیہ کے ہونے والے شوہر کو جو کال آئی، پلیز وہ سب بات مجھے ایسے سمجھ کر بتاؤ جیسے کسی انجان بندے کو بتا رہے ہو، پلیز یار، وہ بے بسی سے بولا، اور پھر شہزاد کی ساری بات سن کر وہ سر پکڑ کر رہ گیا۔ میرے خدا، یار یقین کرو میرا اس معاملے سے کوئی تعلق نہیں۔ ہاں میں ولیہ کو پسند کرتا تھا، مگر اس نے مجھے انکار کیا اور میں نے دوبارہ اس سب کا نام نہیں لیا۔ میں پاگل ہوں کہ اف، وہ حقیقت میں چکرا گیا تھا کہ کیا ہو گیا تھا اس بیچاری کے ساتھ۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ اور کہتا، اس کا گیٹ کیپر عجلت میں آفس میں داخل ہوا۔ سر جی وہ جو بی بی یہاں آئی تھی انہیں کوئی وین اغوا کر کے لے گئی ہے۔ اس کی بات پر دارم کا دماغ بھگ سے اڑ گیا۔ کیا ہوا ہے سر؟ دوسری جانب شہزاد پریشان ہوا۔ کچھ نہیں، میں بعد میں فون کرتا ہوں۔ دارم نے عجلت میں فون بند کیا۔